ಭೀತಿ ತೊರೆಯುವ ನಾವು ಪರೀಕ್ಷೆ ಬರೆಯುವ ಪರೀಕ್ಷಾವಾಣಿಯ ನಾವು ನೋಡಿ ಕಲಿಯುವ ಖಾಲಿ ಜಾಗ ಭರ್ತಿ ಮಾಡಿ ಹೊಂದಿಸಿ ಬರೆದು ಲೆಕ್ಕ ಮಾಡಿ ಚಿತ್ರ ಬರೆದು ಭಾಗವ ಹೆಸರಿಸಿ ಎಲ್ಲ ಪ್ರಶ್ನೆಗೂ ಉತ್ತರಿಸಿ ಪಾಸು ಫೇಲು ಗೆಲುವು ಸೋಲು ಜೀವನ ಎಲ್ಲಕ್ಕಿಂತ ಮಿಗಿಲು ಅಂಕಗಳೆಂದರೆ ಮೇಲಿನ ತೊಗಟೆ ವಿದ್ಯೆ ಅದರ ಒಳಗಿನ ತಿರುಳು ಭೀತಿ ತೊರೆಯುವ ನಾವು ಪರೀಕ್ಷೆ ಬರೆಯುವ ಪರೀಕ್ಷಾವಾಣಿಯ ನಾವು ನೋಡಿ ಕಲಿಯುವ ಪರೀಕ್ಷಾವಾಣಿಯ ನಾವು ನೋಡಿ ಕಲಿಯುವ ಪರೀಕ್ಷಾವಾಣಿಯ ನಾವು ನೋಡಿ ಕಲಿಯುವ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम बीबी अस्मा है और मैं सरकारी उर्दू हाई स्कूल नागवारा बेंगलुरु में उर्दू मुअल्लिमा हूँ। आज मैं आपको 10वीं जमात की निसाबी किताब नौबहार अदब के अज़बाह का इयादा प्रोग्राम में आप तमाम का दिल की अमीक गहराइयों से इस्तकबाल करती हूँ। खुश आमदीद। वो सबक नंबर 10 नज़्म जुगनू है। जुगनू के शायर को आप देख सकते हैं, ये फिराक गोरखपुरी हैं। इनका नाम रघुपति सहाय है और कलमी नाम फिराक गोरखपुरी। इनका तखल्लुस फिराक है। ये 28 अगस्त 1896 सन ईस्वी को गोरखपुर में पैदा हुए। इनकी इब्तदाई तालीम घर पर हासिल की, फिर इलाहाबाद से उन्होंने FA की तालीम मुकम्मल की और आगरा यूनिवर्सिटी से अंग्रेज़ी में MA किया और इलाहाबाद ही में अंग्रेज़ी के उस्ताद मुकर्रर हुए। आपके कई सारे शेरी मजमूए हैं जिसमें मशहूर रूह कायनात, रमज़ किनायात, गज़लिस्तान, शबनमिस्तान, गुले नग़मा और रूप हैं। रूप को कई सारी शोहरत भी हासिल हुई है। इनको कई सारे एजाज़ात से भी नवाजा गया है, जैसे साहित्य अकादमी अवार्ड, ज्ञानपीठ अवार्ड, सोवियत लैंड नेहरू अवार्ड, गालिब अकादमी अवार्ड वगैरह। वफ़ात 3 मार्च 1982 सन ईस्वी को इनका इंतकाल हुआ। तो आप जुगनू को देख सकते हैं जिसमें वो अपनी माँ की याद, एक तासुराती नज़्म है जिसमें माँ की याद में लिखा हुआ है। ये पूरी नज़्म है जो आप तमाम ने पढ़ा हुआ है। तो मैं सीधे खुलासे की तरफ आ जाऊंगी क्योंकि ये आपको 4 मार्क्स के लिए पूछा जाएगा इम्तिहान के मद्देनज़र। खुलासा। जुगनू नज़्म लिखने वाले शायर फिराक गोरखपुरी हैं। ये एक तासुराती नज़्म है जिसमें एक यतीम बच्चे का दर्द समाया है। शायर ने ये नज़्म 20 साल की उम्र में लिखा है। शायर कहता है कि मैं इतना बदनसीब लड़का हूँ जो पैदा होते ही मेरी माँ मर गई। ना मैंने अपनी माँ को देखा और ना माँ ने मुझे दाइयों और खिलाइयों ने पाला था। और वह कहती थी जब रात के मौसम में बरसात के वक्त जुगनू दिखाई देते हैं तो दाइयाँ कहती थी कि भूली भटकी रूहों को जुगनू रास्ता दिखाते हैं। तो मैं सोचता था कि काश मैं भी एक जुगनू बन जाऊं और मेरी भूली भटकी माँ की रूह को रास्ता दिखाऊं। मगर अब मुझे 20 साल हो गए हैं और अब मैं जान चुका हूँ कि जुगनू किसी को रास्ता नहीं दिखाती और जो दाइयों ने खिलाइयों ने मुझे कहा था वो सब झूठ था, फरेब था। मैं ये जान चुका हूँ, मगर फिर भी मुझे वो झूठ हसीन लगता था क्योंकि मुझे एक थोड़ी उम्मीद तो थी
कि मैं मेरी माँ से मिलूँगा, मेरी माँ की भूली भटकी रूह को तलाश करूँगा, मगर वो अब मुमकिन नहीं है, ये मैं जान चुका हूँ। मगर अब मेरे उम्र के तकाज़े ने मुझसे वो भी छीन लिया है, कहकर इस तरह से शायर फिराक गोरखपुरी इस नज़्म में बड़े ही पुरअसर अंदाज में माँ की याद को बयान किया हुआ है। इस नज़्म में आपको अल्फाज के अज़दाद भी दिए गए हैं। तो हस्ब ज़ैल इस तरह से हैं: मौत, हयात, ज़मीन, आसमान, हसीन, कबीह, सच, झूठ, नूर, तारीख, जुल्मत, और आप बेनूर भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट, इम्तिहान के नुक्ते नज़र से मैं बताना चाहूँगी कि इस मर्तबा कुछ भी नहीं कर सकते कि कौन से सवालात आएंगे। तो ऐसे ये तो ज़रूर होगा कि जुगनू नज़्म का खुलासा पूछा जाएगा 4 मार्क्स के लिए। शायर फिराक गोरखपुरी का शायद पूछा जाए, क्योंकि कई मरतबा पूछा गया है, वो भी 3 मार्क्स के लिए आएगा। मुख्तसर और तफसील जवाब सवालात और जवाबात को आप अच्छी तरह से याद करना बेहद ज़रूरी है। इसीलिए खुसूसी तौर से 2 मार्क्स, 3 मार्क्स और 4 मार्क्स के सवालात और जवाबात को ध्यान दीजिए। नेक्स्ट आएगा सबक दृष्टि। नाम ज़हरा जमाल है। पैदाइश मुंबई में हुई है 1931 सने ईस्वी में। तालीम उन्होंने मुंबई में हासिल की। उनका पेशा दर्स व तदरीस है और तालीमी ही दौर से उन्होंने लिखना भी शुरू कर दिया। उन्होंने कई मसाइल पर कलम उठाया है। स्पेशली समाज से जुड़े अहम मसाइल पर उन्होंने दिलों को छूने वाले अफसाने लिखे हैं। अफसाना दृष्टि इसकी एक बहुत बड़ी मिसाल है। दृष्टि एक अफसाना है। अफसाना नसरी अदब की मकबूल सिन्फ है। इस अफसाने में ज़हरा जमाल ने 4 किरदारों को नुमाया किया है। ये जानना आपको बेहद ज़रूरी है। इसमें पहला किरदार जो बहुत अहम है, वो किरदार है भरत नारायण जी, जो स्कूल प्रिंसिपल थे। उन्होंने सारी ज़िंदगी तारीख़ पढ़ी और पढ़ाई थी। जैसे दुनिया की तारीख़, हिंदुस्तान की तारीख़, हर अहद की तारीख़ उन्होंने पढ़ी हुई थी। उनका यकीन था कि इंसान जन्नत से निकाले हुए आदम की औलाद है। इनका अकीदा था कि कर्मों का फल सज़ा और जज़ा, यानी जन्नत और दोज़ख। वो इंसान में कभी भी फ़र्क नहीं बरता, वो सबको एकसान देखते थे। इनकी मौत अचानक हुई और इनकी वसीयत के मुताबिक इनकी आंखें आई बैंक को दे दी गई। ये एक पहला अहम किरदार है। दूसरा किरदार आएगा आपको विद्याचरण जी। विद्याचरण जी कट्टर बुनियाद पर सियासतदान थे। जहां भी इनकी तकरीर होती, एक सुलगती चिंगारी छोड़ जाया करते, जो धीरे धीरे शोले बन जाती और इंसान को भस्म कर देती। तीसरे किरदार की तरफ आगे बढ़ेंगे तो वो मौलाना रज्जब हैं। मौलाना रज्जब विद्याचरण जी की तकरीर जहां होती, उसका एक एक हर्फ मौलाना रज्जब तक पहुंचता और वो इसका तुर्की ब तुर्की जवाब दिया करते थे। और आखिरी किरदार जो है वो एक औरत का किरदार है, एक ख़वातीन का किरदार है, चौथा किरदार, जिनका नाम इंदुमती है, जो विद्याचरण जी की तकरीर सुनकर सोचती है कि हमारे मोहल्ले में सारे मजहब के लोग साथ मिलकर रहते हैं, एक दूसरे के काम आते हैं, तो सारा देश हमारे मोहल्ले जैसा क्यों ना बने। इस तरह से वो औरत सोचती है। देखेंगे कहानी की शुरुआत किस तरह से होती है। ये अफसाने में बताया गया है कि विद्याचरण जी की इलेक्शन की आखिरी मीटिंग बाकी रहती है कि कुछ दिन पहले ही उनकी आंखें एक्सीडेंट की वजह से चली जाती हैं। तो प्रिंसिपल वसीयत हम लोगों ने पहले ही पढ़ा हुआ था कि भरत नारायण जी की आंखें आई बैंक को चले जाती हैं, तो वही आंखें किसे मिलती हैं?
विद्या चरण जी को उनकी आंखें मिल जाती हैं, जो एक प्रिंसिपल थे। इलेक्शन की आखिरी मीटिंग में विद्या चरण जी पहुंचते हैं। पार्टी के तमाम नेता बहुत जोश और खुश नजर आते हैं क्योंकि उनके नेता सेहतियाब होकर वापस आ गए हैं। ऑपरेशन के बाद विद्या चरण जी तकरीर करने आए पूरे उनके साथियां बहुत खुश नजर आते हैं क्योंकि वो सोचते हैं कि आज हमारे विद्या चरण जी जो तकरीर देंगे उसमें बाबरी मस्जिद और राम मंदिर का जो मसला हो रहा है कई सालों से वो हल हो जाएगा और आज हमको चैन की नींद आएगी कहकर। देखते हैं क्या होता है कहकर, क्योंकि पहले ही बताया हुआ है विद्या चरण जी एक कट्टर सियासतदान हैं, बुनियाद पर सियासतदान हैं जो पहले थे, मगर अब उनको आंखें मिल गई हैं तो देखेंगे उनका नजरिया बदलता है या जिस तरह से पहले कट्टर परस्त इंसान थे उसी तरह से वो रहते हैं। नेक्स्ट वो स्टेज पर तशरीफ लाते हैं और अपनी तकरीर अपनी जुबान से बोलना शुरू कर देते हैं। देखेंगे वो क्या बोलते हैं। वो शुरू करते हैं, ऐ मेरे हिंदुओं, मुसलमानों, सिख, ईसाइयों, पारसियों और दूसरे धर्मों के पालन करने वालों, भारत एक माँ है। आज ये माँ इतने संकट में है जहाँ कोई भी सच्चा मार्गदर्शक नहीं रहा। आज हम सारे बच्चों के बारे में सोचना पड़ेगा। आजकल हर चीज का दाम बहुत बढ़ गया है, जैसे ले लीजिए चावल का रेट बढ़ गया हुआ है, साबुन, दूध, हर चीज का रेट मोल बढ़ गया है। तो हमें इसकी फिक्र करनी चाहिए, ना कि हिंदू मुसलमानों में या सिख ईसाइयों में लड़ाई वगैरह करवाएं। और हम लोगों को तारीख ये भी सिखाती है कि आगे बढ़ना, एक काल से दूसरे काल को प्रवेश करना सिखाती है। तो हमें इस पर ध्यान देना चाहिए, ना कि हिंदू मुस्लिम बाबरी मस्जिद और राम मंदिर की तरफ। तो लोग बहुत सारे जो चाहते थे कि इस मसले पर बात करें वो तमाम हैरान हो जाते हैं कि ये क्या हुआ हमारे नेता को, उनकी तो ऐसी जुबान नहीं थी, ये कहाँ से आ गई। तो ये सब हो रहा है उन आँखों की वजह से जो भरत नारायण जी की आंखें उन्हें मिल चुकी हैं। इनकी तकरीर सुनकर तमाम लोग हैरान में रह गए। मौलाना रज्जब जो इनके अपोजिशन वाले थे, जो हमेशा उनको तुर्की ब तुर्की सुनाया करते थे, वो उनको खबर विद्या चरण जी की पहुंच गई कि किस तरह से वो अच्छे अच्छे बोल रहे हैं, जहर नहीं उगल रहे हैं। तो मौलाना रज्जब ने भी ठान ली और अच्छी अच्छी बातें करने लगे, कहने लगे भाइयों छोड़ दो पुराने किस्सों को और अपने बच्चों की बात करो, स्कूल की फीस की बात करो क्योंकि स्कूल की फीस आजकल बढ़ती ही जा रही है, किताबों की कीमत की बात करो, वो पुराने किस्से पुराने खंडेरों की बातें क्यों। हम लोग आपस में अमन भाईचारे सुकून और सलामती का पैगाम दें। मौलाना रज्जब ने कहा खुदा एक है, हम सब उसके बंदे भी एक हैं। तो इस तरह से दोनों अच्छी अच्छी जुबान इस्तेमाल करने लगे। तमाम लोग जो तकरीर सुनने आए थे उनके दिमाग दहल गए। उन्होंने सोचा विद्या चरण जी की आवाज़ में हम लोगों को सच्चाई दिखाई दे रही है। उनकी आंखों से आंसू बहने लगे। जो वहाँ प्रेस के नुमाइंदे आए हुए थे विद्या चरण जी की तकरीर सुनकर छापने के लिए, वो खुद हैरान थे कि क्या नोट करें, विद्या चरण जी तो महात्मा बन गए हैं। आखिरकार आसमानों की बुलंदी पर भरत नारायण जी की रूह अपनी आंखों की कामयाबी पर मुस्कुरा रही थी। विद्या चरण जी उनकी रोशनी अपना चुके थे और अब सब भारतवासियों को एक नज़र से देखने लगे थे। जो शख्स पहले कट्टरवादी था, बुनियाद परस्त था, जो मुसलमानों और हिंदुओं को डिवाइड करना चाहता था, वो आज क्या हो गया है, तमाम हिंदुस्तानियों को एक समझ रहा है। ये सब सिर्फ और सिर्फ
भरत नारायण जी की आंखों की वजह से ही मुमकिन हो पाया। तो इस तरह से इस सबक में आपको बताया गया हुआ है कि किस तरह से बसारत यानी कि दृष्टि लगने से इंसान का नज़रिया भी किस तरह से तब्दील हो जाता है, बदल जाता है। अब आएंगे हम ख़वाइद की तरफ। पहले दो लफ्ज़ों की मुनासिबत से तीसरे लफ्ज़ का जोड़ लिखिए। इम्तिहान के मद्देनज़र आपको पूछा जाएगा। बदायूं के शामो सहर आपने पढ़ा है, ये दूसरा असबाक है आपकी निसाबी किताब में। वो एक क्या है, खुदनविश्त सवाने हैं। तो दृष्टि पूछा जाएगा आपको और डैश दिया जाएगा, तो आपको वहाँ फिल करना है, वहाँ भर्ती करना है अफसाना कहकर, क्योंकि दृष्टि हम लोगों ने अभी पढ़ा ये एक अफसाना है। दूसरा अपोजिट वर्ड पूछा गया है, यानी कि सज़ा। सज़ा का जैसा कि आप तमाम जानते होंगे, सज़ा का अपोजिट वर्ड अज़दाद लफ्ज़ है, मुतज़ाद अल्फाज है जज़ा। तो इसके लिए तीसरा पूछा जाएगा आम, तो आपको ख़ास लिखना ज़रूरी है, क्योंकि आम कहते हैं कॉमन के लिए, ख़ास यानी कि कोई स्पेशल ख़ास। नेक्स्ट तीसरे के लिए आएंगे हम लोग महात्मा। महात्मा का मतलब यहाँ पूछा गया है, तो महात्मा का मतलब अजीम रूह वाला। तो नेक्स्ट पूछा जाएगा आपको सिहर तराज। सिहर तिराज लिखकर डैश दिया जाएगा, तो आपको वहां लिखना है जादू करने वाला। सिहर तराज की माना क्या है, मतलब क्या है, जादू करने वाला। चौथे की तरफ आएंगे, एक आंख से देखना। यहाँ मुहाविरा पूछा गया है आपको, इसका मतलब क्या है कहकर। एक आंख से देखने का मतलब है सबको एक साथ समझना, यानी कि इस अफसाने में हम लोगों ने पढ़ा था भरत नारायण जी सबको एक साथ से देखा करते थे, यानी कि एक नजर से तमाम को देखा करते थे। तो दूसरा आपको आएगा भस्म कर देना, उसका मतलब आपको लिखना पड़ेगा, वहां डैश दिया जाएगा आपको। तो आप क्या लिखेंगे वहां, भस्म कर देने का मतलब है तबाह और बर्बाद कर देना या जला देना, यानी कि खत्म कर देना उसे। तो उस तरह से ये दिखाई देता है। नेक्स्ट इम्तिहान के मद्देनजर मैं आपको यही कहना चाहूंगी तमाम स्टूडेंट्स को, आपको पूरी किताब पढ़ना बहुत जरूरी है। इस मर्तबा आपको नीला खाका मौजूद नहीं है, यानी कि ब्लू प्रिंट्स नहीं है, तो किसी भी पता नहीं आपको कौन सा सवाल आएगा कहकर। तो इसीलिए आपको तमाम सवालात और जवाबात को हल करना आना बेहद ज़रूरी है। इसी के साथ साथ मैं आपसे कहूँगी कि तमाम असबाक को, स्पेशली असबाक जो सबक हैं, उन सबकों को 2 से 3 मरतबा अच्छी तरह से पढ़ लीजिएगा। पता नहीं कौन सा सवाल आपको ट्विस्ट करके पूछा जाएगा या मतन के हवाले से कौन सा भी जुमला लेकर आपको पूछा जाएगा। तो आएंगे आपको किताब में जो दिया गया है वो, और आपको किस तरह से मतन की तशरीह, मतन के हवाले से तशरीह किस तरह से करनी है। 1-2 मैं बताऊंगी, आपके असातिज़ा ने आपको बताया हुआ है इससे पहले भी। देखेंगे पहले मतन के हवाले से तशरीह। धर्म का पालन करने वालों, आज ये माँ इतने बड़े संकट में है जहां कोई सच्चा मार्गदर्शक नहीं रहा। इससे पहले अफसाने में मैंने ये पढ़ा था। तो ये है, आपको इसमें लिखना पड़ेगा, क्योंकि जब भी आप लिखते हैं एक पैराग्राफ में मत लिखिएगा, पॉइंट्स डालकर लिखिएगा। तो यहाँ एक जुमला हमारी दरसी किताब नौबहार अदब, आपकी किताब का नाम है नौबहार अदब के अफसाना दृष्टि से लिया गया है, जिसकी मुसन्निफा ज़हरा जमाल हैं। ये लिख दीजिएगा पहले, तमाम को आप वही लिखना है। सिर्फ आपको सबक और मुसन्निफ या मुसन्निफा जो भी होंगे वो चेंज करना पड़ेगा, वो तब्दील करना पड़ेगा। ये आपको लिख दीजिएगा, ये जुमला हमारी दरसी किताब नौबहार अदब के कौन सा सबक जो रहता है वहां से लिया गया है कहकर। नेक्स्ट डाल लीजिएगा किसने कहा कहकर। ये मेथड से करेंगे तो आपको बहुत आसानी होगी। किसने कहा, ये जुमला किसने कहा था, विद्याचरण जी। आप किताब उठाकर देखिएगा, वहां आपको ये जुमला मिल जाएगा। ये जुमला विद्याचरण जी ने कहा था। किससे कहा था, उनकी तकरीर सुनने जो लोग आए थे उनके सामने उन्होंने ये जुमला कहा हुआ था। कब कहा, ये जुमला कब कहा कहकर, तो ये इलेक्शन की उनकी आखिरी मीटिंग की तकरीर जब वो कर रहे थे तब
उनकी आंखों में किसकी बसारत आ गई थी? भरत नारायण जी की। तब उन्होंने लोगों के सामने अपनी आखिरी मीटिंग में ये जुमला कहा हुआ था। तो इस तरह से आसान अल्फाज में आप लिख सकते हैं। देखेंगे मुख्तसर सवालात आपको आसानी से आप बैठे बैठे ही याद कर सकते हैं। देखिएगा किस तरह के सवालात हैं कहकर। पहला पूछा गया है इलेक्शन की कौन सी मीटिंग बाकी थी? तो आप आसानी से कह सकते हैं कि आखिरी मीटिंग। इलेक्शन की कौन सी मीटिंग बाकी थी? आखिरी मीटिंग बाकी थी। दूसरा आ जाइएगा, आंखें किसने दान की थी? कई मर्तबा मैंने उन शख्स का नाम लिया था, वो शख्स का नाम कौन सा है? भरत नारायण जी। तो नाम याद रख लीजिएगा, आंखें उन्होंने आई बैंक को दी हुई थी, भरत नारायण जी। तीसरा सवाल, कौन सा अकीदा हर मजहब में मौजूद है? यानी कि ये भी भरत नारायण जी ने जुमला कहा हुआ था। कर्मों का फल सजा और जजा, दोजख और जन्नत, इतना ही है कौन सा अकीदा हर मजहब में, तो ये आपको याद रख लेना है। चौथा सवाल की तरफ आएंगे तो सवाल है प्रिंसिपल की वसीयत के मुताबिक आंखें किसको दी गई? तो आसानी से लिख सकते हैं आप कि आई बैंक को दे दी गई। मैंने यहाँ सिर्फ ऐसा ही लिख दिया है आई बैंक कहकर, मगर आपको पूरा जुमले में लिखना जरूरी है क्योंकि ये लैंग्वेज है, उर्दू है। उर्दू, कन्नड़ा, इंग्लिश, हिंदी जो भी लैंग्वेज सब्जेक्ट है तो आपको उसमें पूरा सेंटेंस के साथ, पूरे जुमले के साथ लिखना जरूरी है। यानी कि आपको लिखना है प्रिंसिपल की वसीयत के मुताबिक आंखें आई बैंक को दी गई कहकर। इस तरह से आपको पूरा जुमले में लिखना जरूरी है, वरना मार्क्स कम मिल जाएंगे आपको, इसीलिए खुसूसी ध्यान रखिए। पांचवें सवाल की तरफ आएंगे, विद्याचरण जी की तकरीर का जवाब कौन दिया करते थे? आसान है, तो मौलाना रज्जब, याद रख लीजिएगा। छठा सवाल, ऑपरेशन के बाद विद्याचरण जी तकरीर करने आए तो पुरसितार क्यों पुरजोश नजर आ रहे थे? तो यहाँ जवाब के लिए क्योंकि राम मंदिर और बाबरी मस्जिद का मसला हल हो जाएगा कहकर वो तमाम बहुत ज्यादा खुश नजर आ रहे थे। नेक्स्ट सातवां सवाल आएगा आपको, विद्याचरण जी के मुताबिक तारीख हमें क्या सिखाती है? तो विद्याचरण जी कहते हैं तारीख हमें आगे बढ़ना सिखाती है, एक काल से दूसरे काल को प्रवेश करना सिखाती है, जुबानों और इंसानों के मिलन से एक नई तहजीबों का बनना सिखाती है। यानी कि इस तरह से कहा गया है उन्होंने। नेक्स्ट आठवां सवाल आएगा आपको, प्रेस के नुमाइंदे क्यों हैरान थे? प्रेस जो रिपोर्टर्स आए हुए थे वो क्यों हैरान हो गए कहकर तकरीर सुनकर? तो आपका आसान जवाब है, तो लिख देना है क्योंकि वो क्या नोट करें, क्योंकि जो कट्टर परस्त इंसान था उसकी जुबान तब्दील हो गई है, तो इसीलिए उनका कहना था कि क्या नोट करें, विद्याचरण जी तो महात्मा बन चुके थे। तो इस तरह से उसका आसान जवाब आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट आपको पूछा जाएगा अफसाना दृष्टि किसने लिखा है कहकर, तो उसके लिए जवाब जैसा कि आप तमाम जानते होंगे ज़हरा जमाल हैं। नेक्स्ट ये सवाल पूछा जाएगा, मुहाविरा तुर्की बतुर्की जवाब देने का मतलब क्या है? क्या है कहकर ये मुहाविरा तुर्की बतुर्की जवाब कहकर, तो आपको इसका जवाब लिखना है सरत के साथ जवाब देना, यानी तेजी के साथ फौरन जवाब देना, उसे कहा जाता है तुर्की बतुर्की। नेक्स्ट सवाल, पार्टी के सारे खास और आम क्यों खुश नजर आ रहे थे कहकर, क्योंकि वो इसलिए खुश नजर आ रहे थे, जवाब के लिए लिखना है क्योंकि उनके नेताजी सेहतियाब होकर वापस आ रहे हैं। 12वां सवाल आएगा, ए मां इतने संकट में है जहां कोई भी सच्चा मार्गदर्शक नहीं रहा, यह जुमला किसने कहा? तो आपको लिख दीजिएगा जो ये जवाब किसने कहा है, ये जुमला विद्याचरण जी ने अपनी तकरीर में कहते हैं। नेक्स्ट 13, मौलाना रज्जब किस लिए हैरान हो गए? जवाब लिखना है क्योंकि विद्याचरण जी ने जहर उगलना तर्क कर दिया, इसलिए वो हैरान रह गए। 14वां सवाल है, मजमे में बैठी खवातीन में से किसने सोचा कि सारा देश हमारे मोहल्ले जैसा क्यों न बने? इसका सिंपल सा सवाल का जवाब है इंदुमती। वो एक जो औरत खवातीन थी उसका नाम इंदुमती, तो इंदुमती लिख दीजिएगा, तो ये सवाल भी हल हो जाएगा। नेक्स्ट 15 के लिए आएंगे, आपको मल्टीपल चॉइस के लिए पूछा जाएगा।
तो आप मुरक्कब मुतलक की कितनी किस्में हैं और इनके नाम लिखिए। तो याद रख लीजिएगा, मुरक्कब मुतलक की 4 किस्में हैं। कौन कौन सी? पहला वसली, दूसरा तरदीदी, तीसरा इस्तिदराकी और चौथा सबबी। ये 4 मुरक्कब मुतलक की किस्में हैं। नेक्स्ट 16वें सवाल की तरफ। एक दूसरे से ताल्लुक रखने वाले मुरक्कब जुमले के वो अज्जा को हुर्फ अत्फ, मैंने बताया था हुर्फ अत्फ और कहकर याद रख लीजिए, और ये कौन सा जुमला आता है कहकर, हुर्फ अत्फ से जोड़ा जाए तो वो कौन सा जुमला कहलाता है? कौन सा जुमला कहलाता है? वो है जुमले वसली। 17वां, समझकर पढ़ो वरना फेल हो जाओगे। ये कौन सा जुमला कहलाता है? जवाब के लिए आपको लिखना है तरदीदी। ये जुमला कौन सा है? तरदीदी। 18, शाहिद ने टिकट खरीदा और बस में सवार हुआ। ये जुमले की कौन सी मिसाल है कहकर, कौन सी मिसाल है, यानी कि ये कौन सा जुमला है कहकर, तो आप लिख दीजिएगा ये भी जुमले वसली है। मरसिया नज्म लिखने वाले शायर मीर अनीस हैं। आप उनकी तस्वीर देख सकते हैं, ये मीर अनीस हैं। मरसिया किसे कहते हैं आपको ये जानना बेहद ज़रूरी है। उसके साथ साथ उसके इक़साम भी कौन कौन से हैं कहकर कई मरतबा 2 या 3 मार्क्स के लिए ये पूछा गया है। तो देखेंगे मरसिया क्या है कहकर। मरसिया वो नज़्म है जिसमें मरहूम शख्स की तारीफ की जाती है, तो उसे हम लोग मरसिया कहते हैं। मरसिए की कितने किस्में हैं? तो आपको लिख देना है, मरसिए की 2 किस्में हैं। कौन कौन सी? करबलाई मरसिया पहला, दूसरा शख्सी मरसिया। पहला करबलाई मरसिया उसे कहते हैं जिसमें हज़रत इमाम हुसैन, उनके अजीज़ों और रफ़ीक़ों की शहादत के वाक़ियात बयां किए जाते हैं। दूसरा आ गया इधर शख्सी मरसिया। शख्सी मरसिए में किसी वफात पाने वाले के अवसाफ बयान किए जाते हैं। कोई अच्छा मशहूर शख्स होना चाहिए, जैसे कि गालिब आप लोग जानते हैं, मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब, तो उनका मरसिया लिखा जा सकता है। इकबाल का मरसिया लिखा जा सकता है, जोश मलिहाबादी का लिखा जा सकता है, मीर तकी मीर का लिखा जा सकता है, क्योंकि ये पॉपुलर पर्सनालिटी हैं, मशहूर शख्सियत हैं। तो इनके लिए इनकी मौत पर कुछ भी लिखना तो उसे हम लोग शख्सी मरसिया कहते हैं। तो आ जाएंगे इधर, ये आपको 3 मार्क्स के लिए पूछा जाएगा, शायर का तारुफ कीजिए कहकर, तो आपको वो अच्छी तरह से याद कर लेना जरूरी है। नाम, इनका ओरिजिनल नाम यानी कि असल नाम क्या था? मीर बब्बर अली। कलमी नाम यानी कि कलम में लिखते थे, पेन नेम इनका था मीर अनीस कहकर। इनकी तारीख पैदाइश और मकाम 1802 सने ईस्वी को ये फैजाबाद में पैदा हुए। तालीम फैजाबाद में ही हासिल की इन्होंने। फिर फारसी, अरबी और दीनी उलूम के अलावा इल्म नुजूम, रमल और फनह सिपाहगिरी में भी इनको बहुत अच्छी महारत हासिल थी। इनके मजमुए कलाम मरसिया 5 जिल्दों में शाया हुए हैं। मीर अनीस को मरसिए का शहंशाह कहा जाता है और आपको अल्फाज का बादशाह भी कहा जाता है। आपको मरसिए में काफ़ी शोहरत हासिल है, आपका कोई सानी नहीं है। वफ़ात, आपका इंतकाल कब हुआ? 1874 सने ईस्वी में आपका इंतकाल हो गया। तो आपको उसमें मरसिया नज़्म भी दी गई हुई है, तो आप देख सकते हैं, आपकी किताबों में मौजूद है। यहाँ भी आपको स्लाइड्स में दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ जो मैंने एक पिक्चर डाला हुआ है, तो वो करबला का मैदान है। देख सकते हैं आप, ये करबला का मैदान जहाँ हज़रत इमाम हुसैन और उनके रफ़ीक उनके दोस्त शहीद हो गए, नन्हे नन्हे बच्चे वग़ैरह शहीद हो गए, ये वही करबला का मैदान है। तो हम आएंगे कि इस मरसिए में मीर अनीस ने क्या कहा है, इसकी तशरीह के लिए आएंगे। मीर अनीस ने इस मरसिए में हज़रत इमाम हुसैन की
रुखसती का मंजर बयां किया गया है, यानी कि किस तरह से हजरत इमाम हुसैन करबला के मैदान पहुंचे। उन्हें पहले ही पता था, इल्म था कि मैं यहीं शहीद हो जाऊंगा, मेरे छोटे छोटे बच्चे भी यहीं शहीद हो जाएंगे। हजरत इमाम हुसैन निकलते हैं कि मैं भी अब जंग के लिए जाने के लिए तैयार हो रहा हूं कहकर। हजरत इमाम हुसैन सफ बांधने के बाद गुल मच जाता है, यानी कि शोर होना शुरू हो जाता है कि हजरत इमाम हुसैन कहाँ जा रहे हैं, जंग के लिए तैयार हो गए हैं, यानी कि यजीदियों से लड़ने के लिए हजरत इमाम हुसैन तैयार हो गए हैं। जैसा कि पता चला कि हजरत इमाम हुसैन जंगकू जा रहे हैं, ये खबर सुनकर उनकी बेटी सकीना तो एक पटका बांधा हुआ था, वहां वो बेटी अब्बू को उनके थाम लेती है। उनकी बीवी का नाम है शहरबानो, यानी कि हजरत इमाम हुसैन की बीवी का नाम शहरबानो है, वो भी उनको लपेट लेती हैं। ज़ैनब यानी कि हजरत इमाम हुसैन की बहन है, वो ज़ैनब कहती हैं, अय मेरे भाई, मेरा दिल बहुत बेचैन हो रहा है। तो हजरत इमाम हुसैन कहते हैं, अय मेरी बहन, तुम इतना बेचैन हो रही हो, तुम्हारी बेचैनी को देखकर मुझे मेरी माँ की याद आ रही है। यानी कि हजरत इमाम हुसैन की माँ कौन, हजरत बीबी फातिमा, और उनके वालिद कौन, हजरत इमाम अली, जिन्हें मौला मुश्किल कुशा भी कहा जाता है। ऐ मेरी बहन, तुम्हें सब्र करना होगा, क्योंकि मुझे ये काम, मैं जा रहा हूँ शहीद होने के लिए, ये सिर्फ और सिर्फ हम जो उम्मत हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को बख्शवाने के लिए मैं वहां जा रहा हूं, यजीदियों से लड़ने के लिए मैं जा रहा हूं, और मुझे प्यासा मरना है वहां, उनके जुल्म सितम, उनके खंजर खाना पड़ेगा मुझे, तुम रोना मत, तुम इतने आंसू मत बहाओ कहकर आखिरी बंद में वो कहते हैं, ऐ मेरी बहन, तुम सब्र करो, क्योंकि अल्लाह को सब्र बहुत ज्यादा पसंद है कहकर इस तरह से आपको यहाँ इस मरसिये की तशरीह दी गई है। आप देख सकते हैं ये पूरा करबला का मैदान है, ये जो बीच में है ये हज़रत इमाम हुसैन का रोज़ा है, यानी कि रोज़ा यानी कि उनकी मज़ार मुक़द्दस इसी में है। इम्तिहान के नुक्ते नज़र मैंने पहले भी कहा है आपको, इम्तिहान के मद्देनज़र तमाम सवालात और जवाबात आ सकते हैं। मैं सरसरी तौर से ऐसे ही, क्योंकि कई मरतबा ये सवालात पूछे गए हैं, तो बता रही हूँ। मरसिये की तारीफ और क़िस्में, यानी कि मरसिये की तारीफ आपको लिखना है, किसी मरहूम की तारीफ बयान की जाती है तो उसे मरसिया कहा जाता है। कितने क़िस्में हैं पहले ही बताई हुई थी, 2 क़िस्में हैं, करबलाई मरसिया, शख्सी मरसिया, इस तरह से लिख दीजिएगा। मीर अनीस का तारुफ अभी बताई हुई हूँ, तो मीर अनीस का तारुफ लिख दीजिएगा कभी पूछा गया तो। नेक्स्ट तीसरे के लिए आपको ऑप्शंस रहेंगे, 4 मार्क्स के लिए पूछा जाएगा आपको, हम्द या नात के 4 अशार लिखिए कहकर, तो आपको 4 शेर लिखना जरूरी है, 4 शेर यानी कि 8 लाइन लिखना जरूरी है। या आपको पूछा जाएगा नात और मरसिये के 4 शेर लिखिए। मरसिये में आपको आखिरी 2 बंद ही पूछा जाएगा, मरसिये आपकी किताब में मौजूद है, 2 बंद याद रख लीजिएगा, तो आपको इसमें 4 मार्क्स के लिए ये भी पूछा जाएगा। मुख्तसर से सवालात हैं आपको, तो आप आसानी से वो भी लिख सकते हैं। देखेंगे हम एक मर्तबा मुख्तसर सवालात किस तरह से आएंगे। सब बांधने के बाद क्या गुल मचा कहकर, जवाब है शाह इमाम जंगकू जा रहे हैं, यही है कि हजरत इमाम हुसैन जंगकू जा रहे हैं कहकर शोर मचा। नेक्स्ट, हजरत इमाम हुसैन के खदमों से कौन लिपटे थे, यानी कि कौन उनके खदमों से लिपटी हुई थी, उनकी बीवी शहरबानो, यानी कि उनकी बीवी का नाम था शहरबानो, वो उनको लिपटी हुई थी। तीसरा आएगा आपको, शाहिदीन को रोकने के लिए सकीना ने क्या किया, सकीना उनकी बेटी है, उन्होंने क्या किया, यानी कि आपको पता है उन्होंने पटका थाम लिया, यानी कि कमरबंद जो बांध के रहते हैं जंग को जाते वक्त, तो वो थाम ले रहे हैं वो। चौथा सवाल आएगा, हजरत इमाम हुसैन को प्यासा मरना क्यों गवारा था, यानी कि आसान है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो वादा करके रहते हैं कि मैं उम्मत को बख्शवाऊंगा कहकर, तो इसीलिए वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मत को बख्शवाने के लिए प्यासा मरना भी उन्होंने गवारा कर लिया। 5वां सवाल आएगा, हजरत फातिमा के नूर आइन किसको कहा गया है, यानी कि फातिमा के नूर आइन, आंखों का नूर कौन है, हजरत इमाम हुसैन है। नेक्स्ट सवाल आएगा, सब्र की हिदायत क्यों की गई, यानी कि हजरत इमाम हुसैन यहाँ अपनी बहन को कहते हैं सब्र अल्लाह को बहुत पसंद है, इसीलिए आए मोमिनो, आए ज़ैनब तुम सब्र करो कहकर वो कहते हैं।
ये आप देख सकते हैं, जूम करके हूं तो ये हजरत इमाम हुसैन का रोजा है। और एक सबक की तरफ, जो सबक नंबर 13 है, जिसका नाम है सवेरे जो कल आंख मेरी खुली। इनके बारे में 2 या 3 मार्क्स के लिए आपको सवाल पूछा जाएगा, तो थोड़ा बहुत याद कर लीजिएगा उनका तारुफ क्या है कहकर। उनका नाम है, ओरिजिनल नाम यानी कि असल नाम उनका क्या है। ये सवाल आपको 1 मार्क्स के लिए भी पूछा जा सकता है कि पतरस बुखारी का असली नाम क्या है। तो आपको लिखना है उनका असली नाम सैयद अहमद शाह बुखारी। खलमी नाम यानी कि पेन नेम में वो क्या लिखते थे, पतरस बुखारी कहकर लिखा करते थे। तारीख पैदाइश और मकाम 1 अक्टूबर 1898 सने ईस्वी को पेशावर में। इब्तदाई तालीम उन्होंने पेशावर में ही हासिल की। फिर आला तालीम के लिए लाहौर गए। फिर 6 साल कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में लंदन में उन्होंने आला तालीम हासिल की। उनके मजमुए पतरस के मज़ामीन बहुत मशहूर हैं, जो मज़ाहिया मज़मून हैं। तो यहाँ आपको दिया गया है सवेरे जो कल आंख मेरी खुली। ये एक मज़ाहिया मज़मून है, यानी कि हंसी मजाक का। आपको बहुत मज़ा आएगा इस मज़मून में। इसमें नौम और बेदारी की कैफियत को क़ारीन की खिदमत में एक मज़ाहिया मुकालमे की सूरत में पेश किया गया है। बहुत अच्छे डायलॉग्स दिया गया हुआ है इस मज़मून में। इस मज़मून में हमारी मुलाकात एक ऐसे तालिबे इल्म यानी कि एक ऐसे स्टूडेंट से हमारी इस सबक में मुलाकात होती है जो खुद फरेबी का शिकार है और सुबह सवेरे उठकर इम्तिहान की तैयारी करने का ख्वाहिशमंद होता है कि मैं पढ़ूं कहकर, मगर सुबह जागना उसके लिए नामुमकिन सा हो जाता है। तो देखेंगे किस तरह से पतरस बुखारी ने इस मज़मून में किस बेहतरीन अंदाज में इस सबक को कलमबंद किया है। एक मर्तबा पतरस बुखारी जो मुसन्निफ हैं, वो अपने पड़ोसी यानी कि हॉस्टल में है वो, तो अपने पड़ोसी बाजू के रूम में एक पड़ोसी जो रहता है उसका नाम, पड़ोसी का नाम है लाला कृपा शंकर ब्रह्मचारी। उसे कह देते हैं बरसबील तज़किरा कहते हैं कि गुफ्तगू में, ऐसे ही गुफ्तगू में कह देते हैं कि लाला जी, लाला कृपा शंकर जी, इम्तिहान के दिन करीब आ रहे हैं, आप सहर खीज हैं यानी कि सुबह सुबह जागने वाले हैं, आप सुबह जागकर पढ़ाई करते हैं, आप बहुत मेहनत करते हैं, तो मुझे इतना आदत नहीं है, एक काम कीजिए आप मुझे थोड़ा सुबह जगा दीजिएगा कहकर, यानी कि कहते हैं सुबह जगा दीजिए कहकर। लाला जी भी क्या लगता है लफ्जों के भूखे थे, सिर्फ उनको सुनना था कि पतरस बुखारी कब कहेंगे मुझे जगाओ इम्तिहान की तैयारी करना है कहकर, वो लफ्जों के भूखे रहते हैं। आज सुन लिए सुबह ही दरवाजे पर पतरस बुखारी के मुक्काबाजी शुरू कर दे, टप टप मारना सुना होगा ना आप लोगों के घर में भी, अम्मी वगैरह मारते होंगे सुबह जागिए जागिए कहकर। दरवाजे पर ऐसा लगता है उनके घर में, जो पतरस बुखारी के घर में जो सुराही जो उनके कमरे में रखी हुई थी, सुराही पर रखा हुआ ग्लास जल तरंग की तरह बजने लगता है, टन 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 कहकर इतना जोर से मुक्काबाजी शुरू करते हैं। और दीवार पर लटका हुआ कैलेंडर जो रहता है पेंडुलम की तरह हिलने लगता है, यानी कि ऐसे ही सरसरी तौर से बोला गया है। आखिरकार इतनी आवाजें सुनने के बाद पतरस बुखारी जून तू कहकर जाग गए। जागने के बाद लैंप यानी के उजाला किया और सोचा आज कैसा भी जागा हूं कहकर लाला जी से दरवाजा खोले और कहा शुक्रिया लाला जी, थैंक यू, आपने मुझे जगाया कहे लाला जी अपने कमरे की तरफ आगे बढ़ गए। तो इन्होंने सोचा आज कभी भी मैं जाग के ही नहीं हूं, जिंदगी में पहली मर्तबा आज जागा हुआ हूं, तो देखेंगे हमारे फोर फादर्स यानी कि बाप और अजदाद कहते थे कि सुबह किस तरह से रहती है, क्या दिखाई देते हैं, कितनी खुशनुमा रहती है सुबह सुबह, तो मैं भी आज नजारा कर ही लूं कहकर उन्होंने अपनी एक खिड़की खोली। देखेंगे सुबह का नजारा कैसा दिखता है, मैंने तो कभी भी नहीं देखा है कहकर खिड़की खोल के देखे, वो मंजर उन्हें बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहा है। खिड़की खोलते ही उन्हें तारे नजर आए, चांद नजर आया, हैरान रह गए। मेरे माँ बाप ने तो ऐसा नहीं कहा था चांद तारे दिखाई देंगे कहकर, सुबह सुबह चांद तारे दिखाई देते हैं क्या? बिल्कुल नहीं। तो उन्होंने सोचा ये क्या आज सूरज ग्रहण तो नहीं, यानी कि सोलर इक्लिप्स तो नहीं है आज जो मुझे चांद सितारे दिखाई दे रहे हैं। ऐसे ही आवाज दी, क्योंकि बाजू ही कमरा था, तो लाला जी को कहा लाला जी
क्या बात है, आज अंधेरा अंधेरा सा है, सूरज दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि सुबह सुबह क्या दिखाई देता है हम लोगों को, सूरज दिखाई देता है। यहाँ तो सूरज बिल्कुल नहीं है, नामो निशान ही नहीं है, सितारे दिखाई दे रहे हैं। तो लाला जी ने आवाज दी, अरे 3 बजे सूरज निकलेगा क्या, कहां से निकल आएगा। 3 सुनते ही होश गुम हो गए पतरस बुखारी के। कहने लगे, कमबख्त, खुदाई फौजदार, रेलवे गार्ड समझा रखा है क्या मुझे, बदतमीज कहीं के, कहकर अपने मन में कहने लगे लाला जी को कि कोई जगाता है क्या, इस तरह से 3 बजे कोई जाकर पढ़ाई करता है क्या। अगर मैं 3 बजे उठकर पढ़ता तो मेरा दादा क्या मंजूर नजर ना होता, कहकर बक बक करते करते लैम्प बंद की और सो गए। और भले आदमियों की तरह निहायत वो हमेशा उठते थे, कितने बजे, 10 बजे उठते थे। उनका जागने का नंबर था 1, 10 बजे। दूसरा जागना नंबर 12 बजे, यानी कि 12 बजे को क्या करते थे, मुंह हाथ धोते थे। बहुत सुस्त काहिल थे तो उन्होंने आराम से मुंह हाथ धोते, फिर 4 बजे आराम से चाय पीकर ठंडी सड़क को सैर के लिए निकल जाते थे। इस तरह उनका रोजमर्रा का जागने का मामूल था। फिर से लाला जी से मुलाकात करने लगे और कहा, लाला जी मुझे कल यानी कि दूसरे दिन 6 बजने के बाद जगाइए, यानी कि 6 बज चुके हों उस वक्त जगाइएगा, कहकर। लाला जी को थोड़ा गुस्सा था, सुबह मैंने 3 बजे जगाया हुआ है, फिर भी ये शख्स ने क्या किया, आराम से सो गया बोलकर। तो खैर 6 बजे हाँ जगा दूंगा। वो उसी तरह से लाला जी ने दूसरे दिन वही किया। दूसरे दिन फिर से मुक्काबाजी शुरू कर दी, मारना। तो बेदारी का ख्याल होना ही पड़ा। उठे, घुसों की बारी शुरू हो गई थी। फिर पता चला, थोड़ा आंख भी खोले, लगता है कि उन्होंने आंख भी खोला और लाला जी को थैंक यू भी कहा, जिससे उन्हें पता चल गया कि पतरस बुखारी अभी उठ गए हैं कहकर। तो लाला जी अपने कमरे की तरफ चले गए। तो यहाँ ये आंखें खोली, उन्हें शुक्रिया अदा किया और लिहाफ यानी कि उनका जो लिहाफ था वो भी ऊपर उतार दिया। और शायद उन्होंने सोच रहे हैं कि वो मैं सर पे लेके यानी कि उनकी चादर उन्होंने डाल ली या काढ़ी, उन्हें पता नहीं, या खांसा या खर्राटा लिया, क्या पता नहीं। आखिरकार मैं लाला जी को भेजने के बाद क्या पढ़ाई किया या नहीं किया मुझे नहीं मालूम, मगर मैं जब जागा तब मुझे इतना यकीन है कि 10 बज रहे थे। उसके बीच अंदर में क्या हुआ, मैं सोया या पढ़ा मुझे नहीं मालूम। इस क्या बुरी तरह कट्टा, कहकर इस तरह से छोटी तारीफ करने लगे। तो लाला जी बहुत खुश हो गए और कहा, अच्छा भाई तो मैं एक काम करूंगा, आपको हर रोज आपको 6 के बाद यानी कि 6 होने के बाद मैं आपको जगा दूंगा। खुश हो गए लाला जी भी, कैसा कि मेरी मेहरबानी से और एक मेरा साथी पढ़ रहा है कहकर। हाँ हाँ, पतरस बुखारी ने कहा, हाँ हाँ वो भी पूछने की बात है क्या, आराम से आप जगा दीजिएगा, मैं उठ जाऊंगा हर रोज कहकर। तो नेक्स्ट डे और प्लान कर लिए, नहीं आज तो जरूर पढ़ूंगा। 2 दिन ऐसे ही गुजर गया। तीसरे दिन नहीं मुझे पढ़ना है अच्छा कहकर उन्होंने किताबें भी छांट कर मेज पर रख दी। 2-3 जो भी पढ़ना है, कुछ मैथ समझ भी किया उन्होंने, हिसाब भी डाला, कुछ गलत आया तो छोड़ दिया ऐसे ही। सोचा नहीं नहीं आज से मैं पढ़ूंगा और ये भी कहूंगा कि सिर्फ और सिर्फ दुनिया ही तालीम क्यों, मैं दीन ही यानी कि नमाज भी कुछ आदत हो जाए सुबह पढ़ने की, तो मैं क्या करूंगा, नमाज और कुरान की तिलावत भी करूंगा कहकर आयतल कुर्सी पढ़ी और नेक मनसूबा बनाकर सो गए, सुबह उठूंगा जरूरी कहकर। तीसरे दिन भी लाला जी ने उन्हें जगाया। जगाने के बाद यानी कि वो बेदर करना ही था, ये खुद उठने वाले थे। कहते हैं मैं खुद उन दरवाजे पर मुक्काबाजी करने की जरूरत नहीं थी, मैं खुद ये ख्वाब खत्म होते ही मैं उठने ही वाला था कहकर उठते हैं और शुक्रिया अदा करते हैं, लाला जी आपने मुझे जगाया कहकर। तो लाला जी अपने कमरे की तरफ चले जाते हैं, उनको गुड मॉर्निंग कहकर। फिर से पतरस बुखारी सोचते हैं, पढ़ूं ना पढ़ूं, पढ़ूं ना पढ़ूं कहकर सोचते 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 वो फिर से सो गए। यानी कि इसी तरह से इनका मामूल बन जाता है। तो आराम से फिर से वो जागते हैं। कब? जागना नंबर 1 6 बजे, जागना नंबर 2 10 बजे, फिर 4 बजे सैर के लिए चले जाते हैं। तो इस तरह से इनका मामूल बन जाता है। तो लाला जी कहते हैं मैंने आपको 6 बजे जगाया और कुछ 7 के करीब मैंने आपको आवाज दी कि आज की तारीख क्या है कहकर, तो आपने कुछ बताया नहीं। पतरस बुखारी कहते हैं सोच में पड़ जाते हैं, क्योंकि पता है ना ये क्या कर रहे थे, ये आराम से सो रहे थे उस वक्त। तो कहते हैं
परेशान हो जाते हैं एकदम कि ये क्या पूछ रहे हैं मुझे, उस वक्त तो मैं जागा ही नहीं था कहकर हंसते हंसते कहते हैं उस वक्त मैं नमाज पढ़ रहा था। देखिएगा झूठ किसका सहारा ले रहे हैं, वो भी नमाज का सहारा ले रहे हैं। तो कहते हैं उस वक्त लाला जी मैं नमाज पढ़ रहा था, इसीलिए मैंने आपने तारीख पूछी, मैंने जवाब नहीं दिया कहकर। तो यहाँ उन्होंने झूठ का सहारा ले लेते हैं और हर दिन यही मामूल होता है कि लाला जी बेचारे हर रोज जगाते हैं। और पत्रस बुखारी क्या करते हैं, रात सुबह तो जागते जरूर हैं 6 बजे, फिर से वही जागना नंबर 1 6 बजे जागते हैं, फिर से चादर ओढ़कर आराम से सो जाते हैं, सो के जागना नंबर 2 10 बजे और फिर आराम से सड़क की सैर के लिए निकल जाते हैं, ठंडी ठंडी हवा खाने के लिए। तो इस तरह से इनका, और बीच में अगर लाला जी कभी मुलाकात करके पूछे कि मैंने आपको दरमियान में आवाज दी, तो कौन से झूठ का सहारा ले लेते हैं कि मैं उस वक्त नमाज पढ़ रहा था। तो इस तरह से ये मजमून ख़त्म होता है। ये एक मज़ाहिया मजमून आपको आपकी निसाबी किताब में दिया गया है, जो पत्रस बुखारी ने बड़े ही खूबसूरत अंदाज में पेश किया है। वाहिद जमा, वाहिद के लिए दिया गया है मौत, तो उसका जमा है अमवात। बयान बयानात, वाक़िया वाक़ियात, वरख औराख। नेक्स्ट इम्तिहान के नक्ते नज़र से बता रही हूँ आपको, तमाम सवालात और जवाबात को याद करना बेहद ज़रूरी है। अब इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन अकराम, प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज आप तमाम को इस महफ़िल में, इस नशिस्त में दिल की गहराइयों से मैं इस्तक़बाल करती हूँ। एग्ज़ाम की तारीख़ मुक़र्रर हो गई है, तमाम बच्चे जो है परेशान हाल हैं, लेकिन इसी वक्त तमाम असातिज़ा इकराम आपकी रहबरी भी कर रहे हैं। और इनके साथ साथ मैं सबीहा बेगम गवर्नमेंट उर्दू हाई स्कूल रामचंद्रपुरा आपकी रहबरी करने के लिए आज यहाँ पर मौजूद हूँ। इससे पहले मैं एक ज़रूरी ऐलान करना चाहती हूँ कि तमाम बच्चे अपने साथ किताब, पेन और कापी रख लें ताकि अहम नुकात लिख सकें और असबाक़ का गौर से जायज़ा ले सकें। 2 असबाक़ और 2 नज़मों का जायज़ा ले रही हूँ बराए 10वीं जमात की नौबहार अदब से। हस्बे ज़ैल हैं। सबसे पहले जो है सरहदों का जाल है, ज़ाफ़रान है, मच्छर का अल्टीमेटम और तोतिए हिंद अमीर खुसरो। तो चलिए बच्चे, अब सबसे पहले हम जो है पहली नज़म जो सरहदों का जाल है, सुलेमान खुमार की लिखी हुई नज़म है, इसका जायज़ा लेंगे। मैं समझती हूँ कि आप सब अपनी किताबों और कापियों के साथ तैयार होंगे। चलिए, इस पहले आप एक तस्वीर यहाँ पर देख सकते हैं। इस तस्वीर में आपको क्या महसूस हो रहा है? हाँ, बिल्कुल सही, आपको लग रहा है कि यहाँ पर जो कई लकीरें हैं, इसमें कई लकीरें हैं। तो शायर इसी के ऊपर तवज्जो दे रहे हैं। जो हमारे शायर हैं सुलेमान खुमार, आप उनकी तस्वीर यहाँ पर देख सकते हो कि सुलेमान खुमार बड़े खुशमिजाज शायर हैं। पहले इनके बारे में जान लेंगे। नाम जो है इनका कासिम अली उर्फ सुलेमान है। आपने खुमार का इजाफा किया, फिर अपना नाम जो है सुलेमान खुमार के नाम से आप मशहूर हुए। पैदाइश आपकी 1 मार्च 1944 सन ईस्वी ज़िले विजयपुर के तालुका बागलकोट में आप पैदा हुए। शेरी मजमुआ तीसरा सफ़र, समंदर जागता है और आपको कई इनामात से भी नवाजा गया। सरहदों का जाल नज़म हमारे सामने मौजूद है। बच्चे, आप इस नज़म को देख सकते हैं। सरहदों का जाल नज़म है जिसके अंदर जो है मिसरे घटते बढ़ते हमें नज़र आ रहे हैं। ये ऐसी नज़म है जिसके बारे में शायर बड़े गौर से इसका मुतालिया कर हैं। चलिए हम भी देखते हैं कि ये इसी नज़म को क्या कहते हैं और इस नज़म से हमें कौन से नए मालूमात मालूम हो रहे हैं, जिसे हम आज़ाद नज़म कहते हैं। आज़ाद नज़म वो नज़म है जिसमें मिसरों में अरकान इसके घटते बढ़ते रहते हैं और जिसमें रदीफ़ और ख़ाफ़िये की पाबंदी से वो आज़ाद रहते हैं। पाबंद नज़म वो नज़म है जिसमें मिसरे एकसां होते हैं। जैसा कि आप इस नज़म को छोड़कर कोई और नज़म निकाल कर देखें अपनी किताब में, जिसमें आपको उसके अरकान, उसके सारे मिसरे आपको एकसां नज़र आएंगे, लेकिन यहाँ पर इसके मिसरे आपको एकसां नज़र नहीं आ रहे थे। तो इम्तिहान के नुक्ते नज़र से जो है वो अहम सवाल ही है हमारे पास, जैसा कि आज़ाद नज़म और पाबंद नज़म में क्या फ़र्क है, इसे थोड़ा आप नोट कर लें कि इस नज़म से ताल्लुक़ चंद नुकात हैं।
جو امتحان کے لیے بیحد ضروری ہیں اسے آپ بہتر ہے اپنے اپنے کاپیوں میں نوٹ کر لیں۔ سرحدوں کا جال نظم میں شاعر کیا کہنا چاہتے ہیں، اسی کے اوپر کچھ اور اہم باتیں میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گی۔ دنیا کو وجود میں لایا تو اس وقت انسان بہت آزاد تھا، یہ ساری زمین ایک ہی ملک کی شکل میں تھی، یعنی کہ ساری زمین جیسا کہ آپ نے پچھلے نقشے میں دیکھا تھا بہت ساری لکیریں تھیں، یہاں پر لکیریں نہیں بلکہ ساری دنیا ایک بڑا چٹیل میدان کی مانند نظر آ رہا تھا۔ انسان نے اس میں آڑی ترچی لکیریں ڈال کر سرحدیں کھینچ لی، اس کے بعد میں جو ہے ہمارے لیے ہی وہ چیز مشکل بن گئی۔ ایک دوسری جگہ جانا رہا تو مشکل ہے، جیسا آپ بہتر جانتے ہیں، کہیں اور یہاں بیٹھے بیٹھے کسی سے ملنے جانا ہے، انشاءاللہ مکہ مدینہ جانا ہے، کہیں اور جانا رہا تو ہمیں پاسپورٹ، ویزا اور بہت سارے چیزوں کی ضرورت پڑ جاتی ہے، جیسا کہ ان سارے چیزوں کو ہمارے لیے ہی دقت محسوس ہوتی ہے ایک ملک سے اور ایک ملک کو جانا، کہ دنیا کو جیسا کہ ہم نے کئی حصوں میں تقسیم کر رکھا ہے، تو تقسیم کر رکھا ہے اس چیز سے باہر نکلنے کے لیے ہمارے ہی بنائے ہوئے جال میں ہم آ کر پھنس گئے ہیں۔ اگر یہ ساری دنیا کی لکیریں آ کر مٹ جائیں گی، ایک ہی ساری دنیا بن کر ایک ملک میں بن جائے گی تو انشاءاللہ یہ ساری نااتفاقیاں بھی دور ہو جائیں گے۔ میں اس کے اندر محسوس کرتی ہوں کہ بچے آپ سب جو ہے پوشیدہ کئی ایک جملہ اور مختصر جوابات اس کے اندر ہیں، مہربانی سے اسے آپ نوٹ کر لیں۔ اس کے ساتھ ساتھ چند مشقی سوالات یہاں پر ہیں، یہ امتحان کے نقطۂ نظر سے آپ اسے بھی معلوم کر لیں تو بہتر ہوگا۔ یہ خط کشیدہ الفاظ جس میں ازداد دیے جاتے ہیں، ازداد کے لیے سوال میں ادھورا سوال ہوتا ہے جسے آپ کو مکمل کرنا ہے۔ مثال کی شکل میں میں ایک سوال یہاں پر پڑھوں گی، میں نے اس کی تلاش میں زمین او ڈیش یہاں پر ہے، آپ بھی محسوس کریں اس کا جواب کیا ہوگا، حالانکہ میں یہاں جواب دے کر ہوں، اپنے اپنے کتابوں میں اسے غور کر لیں کہ کیا ہوگا اس کا جواب۔ زمین کا ضد کیا ہے؟ آسمان ہے، تو جواب اس کا آسمان ہوگا۔ اگلے سوال میں صبح ہوتی ہے، جب صبح ہوتی ہے قدرتی کیا ہے؟ شام ہوتی ہے، تو صبح کا ضد کیا ہے؟ شام ہے۔ تو اس طرح کے سوالات بھی آپ کو امتحان کے ذریعے آ سکتے ہیں۔ تو 3 جملے 3 نشانات والے سوالات میں سے ایسا بھی ایک سوال آنے کے امکانات ہیں، تو اسے بھی آپ نوٹ کر لیں۔ چلیے بچوں، آپ جو ہے ایک نظم ہماری مختصر سے تعارف کے ساتھ ہماری ایک نظم ختم ہو گئی، اب نظم کے ساتھ ساتھ جو ہے ہم اگلے سفر پر نکلیں گے، جو ہمارے ذمے میں ایک سبق دیا گیا ہے، آپ سب کو بہتر معلوم ہے تو دیکھ کر آپ کو خوشی بھی محسوس ہوتی ہے، وہ ہے زعفران۔ زعفران ایک ایسا سبق ہے جو ہمارے نصاب میں ایک معلومات حاصل کرنے کے لیے، زیادہ سے زیادہ جانکاری دینے کے لیے ایک سبق ہمارے سامنے رکھا گیا ہے، ایک معلوماتی مضامین ہے زعفران۔ تو اس کی ایک تصویر آپ، جیسا کہ آپ کو زعفران کا نام آتے ہی چہرہ ہمارا کھل اٹھتا ہے، اس کے رنگت ہمیں بہت اچھی لگتی ہے، اس سے تو خوبصورت اس کے پھول نظر آ رہے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پر پھول ہیں، مثالی شکل میں یہاں پر پھول ہیں تصویر میں، اس پھول کے درمیان جو دھاگے ہیں ان دھاگوں کو ہم جو ہے وہ دھاگوں کو علیحدہ کرتے ہیں، وہی زعفران ہے۔ چلیے اور زیادہ معلومات حاصل کرنے کے لیے سبق کا جائزہ لیں گے۔ زعفران صرف ایک پھول ہی نہیں یا کوئی اس کے اندر رنگدار دھاگے ہی نہیں، بلکہ ایک خوشبودار رنگ والا ایک پھول ہے، اس کے دھاگوں میں ایک طرح کی خوشبو پائی جاتی ہے، اور اسے صرف زعفران کو کھانے کے لیے یا کوئی اور کام کے لیے استعمال نہیں کرتے، بلکہ اسے محاوروں میں بھی ہم اسے استعمال کرتے ہیں۔ قدیم زمانے میں لوگ اسے محاورے کی شکل میں بھی استعمال کرتے تھے، جیسا کہ زعفران زار، زعفران کا کھیت دیکھنا، اس طرح کے الفاظ بھی ہاں استعمال کرتے تھے۔ تو ہندی میں زعفران کو ایک اور نام سے بھی جانا جاتا ہے، کیسر، جیسا ہم زعفران کہتے ہیں ہندی میں اسے کیسر کے نام سے جانتے ہیں، اور ایک نباتاتی بھی نام ہے اس کا، کروکس سیٹیویس اس کا نباتاتی نام ہے، تو اس کی جانکاری بھی ملی ہمیں۔ چلیے اب یہ دیکھیں گے کہ کن ممالک میں زعفران کی کاشت کی جاتی ہے۔ امتحان کے نقطۂ نظر سے یہ ایک سوال بھی بن سکتا ہے ہمارے لیے، اور ایک فائدہ مند بات بھی، معلومات بھی ہمارے سامنے آ جائے گی۔ دنیا کے گنے چنے ایسے ممالک ہیں جہاں پر زعفران کی کاشت کی جاتی ہے، تو آپ دنیا کے نقشے میں ایران، اسپین، فرانس، برطانیہ، مراکش اور ہندوستان کی ایک ریاست ہے جموں اینڈ کشمیر۔ جموں و کشمیر ہے، جیسا آپ اس نقشے میں دیکھ سکتے ہو، جموں اینڈ کشمیر ہے جو لال رنگ میں آپ دکھائی دے رہا ہے، وہ ہندوستان کے نقشے میں جموں اور کشمیر کے ایک علاقہ ہے، پانپور بول کے، آگے ہم دیکھیں گے
وہاں پر زعفران کی کاشت کی جاتی ہے. زعفران کے لیے وہ بے حد مشہور ہے. تو اس کے بارے میں زعفران کی تعریف کرتے ہوئے ہماری کتاب میں نصاب میں جو ہے بچوں آپ کو اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ امتحان کے لیے اور جانکاری دو بھی ہمیں ایک ساتھ رکھنا ہے. ہمیں جانکاری بھی لینا ہے اور امتحان کے لیے فائدہ بھی ہونا ہے اس کے ساتھ. تو چلیے بچوں بابر کے محاورے کے ساتھ ہم کشمیر کا سفر بھی کر لیتے ہیں کہ کشمیر میں چلیے ہم سب ایک ساتھ جا کر گھوم آتے ہیں کشمیر کے وہاں کیا ہے, وہاں کے کون سے مشہور جگہ ہیں, وادیاں ہیں, خوبصورت مناظر ہیں, پھول ہیں اور کیا ہے وہاں پر. اس سے پہلے بابر کا ایک محاورہ یہ پڑھ لیں گے. ہاں اگر جنت زمین پر ہے تو بس یہی ہے یہی ہے یہی ہے. یہ بابر کا کہنا تھا, ایک مغل بادشاہ ہے وہ, اس کی خواہش تھی کہ جنت اگر دنیا میں کہیں نظر آئے گی تو وہ ہے کشمیر میں. تو چلیے کشمیر کی سیر کرتے ہوئے سب سے پہلے دیکھیں گے کہ وہاں پر کیسی جگہ موجود ہیں. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہو تصویر میں گلمرگ اور یہ سون مرگ. دیکھیے اب کتنی خوبصورت وادیاں ہیں یہاں پر. ان وادیوں کو دیکھ کر دل خوش ہو جاتا ہے. دعا کریں انشاءاللہ ہم بھی کبھی یہاں پر جائیں گے ضرور, کیونکہ یہ ہمارے ہی ملک کا ایک حصہ ہے. بہت خوبصورت جگہ ہے. اسی کے ساتھ ساتھ اور حسین اور خوبصورت مناظر ہمارے سامنے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈال جھیل ہے جو کہ بہت حسین اور خوبصورت خدا کی قدرت کی ایک نشانی ہے. اسی کے ساتھ جو ہے پہلگام وادی ہے, وہاں پر جو ہے ایک جھرنا بھی جا رہا ہے. کتنی خوبصورت ہریالی ہے, مناظر ہیں, بہت اچھا ہے, دیکھنے کے لیے بھی خوبصورت ہے اور دل کو خوش کر دیتا ہے. ہماری کتاب پانپور ایک ایسا علاقہ ہے, جموں اینڈ کشمیر میں ہی پانپور ایک ایسا علاقہ ہے وہاں پر ایک ایسا علاقہ ہے جہاں پر زعفران کی کاشت کی جاتی ہے. کتنے خوبصورت پھول ہیں, اس کا رنگ کتنا دل خوش ہے. اسی کے ساتھ جو ہے یہ پانپور کے علاقے کی ہی تصویر ہے جہاں پر ایک بزرگ جو ہے صبح آ کر پھول یہاں چننے کا کام کر رہے ہیں. ایک امتحان کے نقطۂ نظر سے ایک اہم میرے ذہن میں آ گیا, بچے آپ اسے کہ اپنے کاپیوں میں اسے نوٹ کر لیں. کشمیر کی معیشت کا انحصار کاشتکاری پر ہے. یہ کوئی مشقی سوال تو نہیں ہے, لیکن پھر بھی جو ہے آج کے رواج کے مطابق جو ہے کتاب کے درمیان سے سوالات نکال کر دینے کا ایک رواج نکالا گیا ہے. تو اس میں یہ سوال بھی ہمارے سامنے بن سکتا ہے کیونکہ کشمیر جو ہے اپنی کاشتکاری کے لیے بھی بے حد مشہور ہے. آپ یہاں تصویر میں دیکھ سکتے ہو کہ یہاں چاول کی اور گیہوں دو بھی کاشت کی گئی ہے. چاول گیہوں کے ساتھ اوٹس, بارلی اور کئی دوسرے جیسا کہ سبزیاں ہیں, سیب ہے اور اخروٹ کو بھی آپ یہاں دیکھ سکتے ہو. ان کے ساتھ ساتھ جو ہے بہت سارے ایسے پھل بھی ہیں جو ہمارے سامنے نظر آ رہے ہیں. سیب کے ساتھ ہم تو سوچتے ہیں کہ کشمیر صرف سیب کے لیے مشہور ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں شفتالو ہمارے یہاں ملتا ہے لیکن بہت کم نظر آتا ہے. شفتالو کے ساتھ چیری ہمارے لیے بہت پسندیدہ پھل میں سے شمار ہوتا ہے. چلیے اس کا تو ہمیں معلوم ہے. امرود ہمارے یہاں بھی ملتا ہے لیکن کشمیر میں اس کی کاشت کی جاتی ہے. امتحان کے نقطۂ نظر سے یہ بے حد ضروری ہے. اسی کے ساتھ ساتھ وہ کئی پیڑ پودوں کے لیے بھی یہ بے حد مشہور ہے, جیسا کہ چنار ہیں. چنار کو تو ہم جو ہے کتابوں میں دیکھتے ہیں تو ایک خوبصورت نظارہ ہمارے سامنے آ جاتا ہے. چنار کا جب نام لیتے ہیں تو اس کے پتوں میں ہی خدا کی قدرت نظر آتی ہے. تو چنار اتنے خوبصورت پیڑ ہوتے ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ دیودار, بہت اونچے اور بڑے پیڑ موجود ہیں جو کشمیر میں اس کا نظارہ دیکھنے کو ہمیں ملتا ہے. تو اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے اور یہ بھی معلوم کر لیں گے کہ کاشت کے ساتھ ساتھ وہاں کا موسم کیسا ہونا ہے. زعفران کی پیداوار کے لیے صحیح پھول کے ساتھ ساتھ اس کا فائدہ حاصل کرنے کے لیے کیسا موسم درکار ہے. تو زعفران کی کاشت کے لیے کیسا موسم درکار ہے. یہاں معتدل آب و ہوا کی ضرورت ہوتی ہے. پھول کھلنے کے موسم میں اگر پھول کھلنے کے وقت برف گر گیا تو وہ سارے پھول خراب ہو جائیں گے. اسی لیے پھول کھلنے کے موسم میں جو ہے تھوڑی سی ہلکی سی دھوپ کی ضرورت پڑتی ہے, اور راتوں میں اگر نمی ہوگی تو بہتر ہوگا. وہاں کی مٹی تھوڑی گیلی رہے گی. یہ پودے جو ہے یہاں پر بارش ضروری ہے, لیکن اتنی بھی بارش نہیں کہ سارے پودے اسی کے اندر بہہ کر چلے جائیں. صرف 30 اور 40 سینٹی میٹر اگر بارش ہو گئی تو اس موسم زعفران کے لیے بے حد مفید ثابت ہوگی. تو چلیے اب یہ معلوم کر لیں گے کہ یہ پودا دیکھنے میں کیسا نظر آتا ہے, کتنا بڑا ہے پودا. کیا یہ بہت اونچا بڑا ہے جیسا کہ چنار کے پیڑ ہم نے دیکھے تھے, جیسا کہ وادیوں کے پاس ہم نے دیکھا تھا,
یا اسے چھوٹا سا پودا ہے یا اس کے دیکھنے میں رنگت اور اس کے بارے میں اور تھوڑے معلومات حاصل کر لیں گے. ایک چھوٹا سا ایک پودا ہے جیسا کہ آپ تصویر میں سے دیکھ سکتے ہو. جیسا کہ پودا اگتے ہی زمین سے نکلتے ہی اسی میں پھول کھل گیا ہے. پھول کھل گیا ہے. ایک بہت سا 1 فٹ اونچا پودا ہوتا ہے. اس کی جڑیں جو ہے 0.5 میٹر حجم کے مخروطی ایک چھوٹی گھانٹیاں ہوتی ہیں. اگلی تصویر میں آپ دیکھ سکتے ہیں ایک گھانٹیاں ہوتی ہیں, اس کے نچلے حصے سے ہی اگتی ہیں. یہ دیکھنے میں بھی اتنا ہی پودا ہے, بہت چھوٹا سا پودا ہے, صرف 1 فٹ کا ہے. آئیے اب اس کے بارے میں زعفران, اس میں سے زعفران کون سا ہے, کون سے پتوں میں یا پیڑ میں یا اس کی جڑ میں کہاں پر زعفران پایا جاتا ہے, اس کے بارے میں بھی تھوڑا معلوم کر لیں. آپ ایک اکیلا پھول یہاں نظر آ رہا ہے آپ کو صفائی سے سمجھنے کے لیے. تو بڑے گھنٹیوں سے اگنے والے پودے جو گھانٹیاں ہوتے ہیں اس کے, وہ زمین میں جب رہتے ہیں, اگر اس کا سائز بڑا ہے, دیکھنے بڑی بڑی گھنٹیاں ہیں, تو اس میں جو ہے تقریباً 3 پھول کھلتے ہیں. ایک گھانٹی سے 3 پھول کھلتے ہیں. تو اس کے اندر جو ہے ایک پھول کے اندر 3 دھاگے پائے جاتے ہیں. دھاگے کی شکل کی کلغی ہوتی ہے اس کے اندر, جیسا آپ تصویر میں یہاں پر دیکھ سکتے ہیں. ایک کلغی ہوتی ہے جن کے اوپری سرے پر, جس کا اوپری سرا جو ہے وہ لال رنگ کا ہے, اس کے اوپری سرا لال رنگ کا ہوتا ہے, جس کے تعلق سے ہمیں ذائقے کا پتہ چلتا ہے, اور اس کے اندر ایک لال رنگ ہوتا ہے. اب معلوم کریں گے کہ یہ کون سا موسم اس کے لیے درکار ہے. زعفران کے پھول تو معلوم ہو گیا, اب اس کے کون سا موسم درکار ہوگا. اس کے لیے اکتوبر اور نومبر کا ابتدائی 3 ہفتے, اکتوبر اور نومبر کے ابتدائی 3 ہفتے اس کے لیے بےحد صحیح ہیں وہاں کے موسم کے اعتبار سے. تو یہ جب ہم اس کے پھول چننے کے لیے, آپ دیکھ سکتے ہو تصویر میں یہاں ایک خاتون بیٹھ کر ہے نا, آرام سے اس کے صبح آ کر اس کے پھول چن رہی ہیں. صرف ایک نہیں بلکہ گھر کے سارے افراد آ کر یہاں پر پھول چننے کا کام کرتے ہیں. صبح کے اولین ساعتوں میں ہی اس کا کام لیا جاتا ہے. اگر دھوپ نکل آئی یا بارش ہو گئی, اچانک سے برف باری آ گئی, تو سارے پھول برباد ہو جائیں گے, پھر سے واپس نقصان ہوگا. تو اور دیکھیں گے جیسا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس کی گھانٹیاں ہوتی ہیں, یہ پتے اور پھول ایک ساتھ نکلتے ہیں. اسے تصویر یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو. پھر ایک سوال سامنے آ گیا, زعفران کو دائمی پودا کیوں کہا جاتا ہے. چلیے اور تھوڑا زیادہ معلوم کر لیں گے اس کے بارے میں. زعفران کی گھنٹیوں کو ایک بار زمین میں بونے کے بعد, جیسا کہ ہم زمین میں اسے بو دیتے ہیں, کم سے کم 8 سال سے زیادہ 15 سال کی مدت تک فصل حاصل اس کے اندر ہوتی رہتی ہے. اور اسی لیے چاول کے کھیت پیرے, پھر اسے نکال دیے, پھر دوسرے راگی ڈال کر پیر دیے, ایسا نہیں ہے. اس میں ایک بار گھانٹیاں ڈالنے کے بعد اگلے 8 سال تک, 8 سال یا 15 سال کی مدت تک اس کے اندر سے فصل نکلتی ہی رہتی ہے. اس لیے اسے ہم دائمی پودا کہتے ہیں. بچوں اسے بھی تھوڑا آپ اپنے اپنے کاپیوں میں نوٹ کر لیں. جیسا کہ ہم نے اسے معلوم کیا تھا کہ اسے صرف ہمارے روزمرہ کی زندگی میں ہی نہیں, اس کے بارے میں معلومات کے ساتھ ساتھ جو ہے کیمیائی, اس کے اندر کون سے کیمیائی اجزاء پائے جاتے ہیں جس کی وجہ سے یہ اتنا اہم ہے, اتنا مفید ہے, اور اسے اتنے فائدے بھی ہونے والے ہیں. یہ کیا ہے اس کے اندر؟ یہ گلائکوسائڈوکروسین اور پائروکروسین کے کڑوے روغن اس کے اندر پائے جاتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ فاسفورس, پوٹاشیم جیسے معدنیات بھی اس کے اندر ہوتے ہیں. کیا آپ کو معلوم ہے اس کی رنگت جو یہ لال رنگ کے نظر آتے ہیں وہ برقرار کس سے رہتی ہے؟ وہ کیروسین کے ساتھ اس کی رنگت برقرار رہتی ہے. بچوں آپ اس بات کو بھی معلوم کرنا ہے آپ کو کہ امتحان کے لیے, اس سال کے سال رواں کے امتحان کے لیے زعفران کے استعمالات لکھیے. اگر اس طرح کا کوئی سوال آپ کے سامنے آ گیا تو آپ کے ذہن میں جو باتیں موجود ہیں, زعفران کو کہاں کہاں ہم استعمال کرتے ہیں, چلیے آپ کو بھی معلوم ہے, آپ کے استاد بھی آپ کو بتا کر ہوں گے بے شک. اس کے ساتھ ساتھ میں تھوڑی جانکاری آپ کو دینا پسند کروں گی. اسے جو ہے یہاں پر بھی میں نے ایک تصویر کا استعمال کیا ہے, یہ دوائیاں بنانے کے لیے. دوائی بولے تو ہمیں آیورویدک دوائیوں کے لیے, یونانی آیورویدک دوائیوں کی تیاری میں اسے استعمال کیا جاتا ہے. صرف اسی کے لیے نہیں, نزالہ, پیٹ درد, بخار, کھانسی اور ڈائبٹیز جیسی بیماریوں کے لیے بھی ہم اسے استعمال کرتے ہیں. تو زعفران کا استعمالات گھروں میں جب بھی کوئی عید آ گئی
تہوار آ گیا، کوئی مہمان آ گئے، مٹھائی بناتے ہیں، خریدتے ہیں یا گھر میں ہی بناتے ہیں، تو دودھ سے بنایا ہے، اگر اس میں تھوڑا زعفران مل جائے اور زیادہ اچھی ہو جائے گی۔ تو اسی لیے بچوں پکوان میں بھی زعفران کا استعمال ہوتا ہے، یہاں تک کہ صرف اوپری رنگ نکالنے کے بعد، اوپری زعفران استعمال کرنے کے بعد جب اس کے نچلا حصہ باقی رہ جاتا ہے اسے بھی ضائع نہیں کیا جاتا، اسے کپڑے رنگنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ تو زعفران تو اس کے ساتھ ساتھ جو ہے زعفران کو اور کئی چیزوں میں استعمال کیا جاتا ہے۔ آپ سنے ہوں گے نام کلوپاترا، بولے تو دنیا میں خوبصورت ایک ایسی خاتون تھیں جس کی خوبصورتی کے لیے وہ مشہور تھیں، وہ بہت خوبصورت تھی، اس کی خوبصورتی کا راز معلوم کیا گیا، تب پتہ چلا کہ ہے نا کلوپاترا کی خوبصورتی کا راز جو ہے زعفران ہے۔ تو اس کے لیے آج کل جو ہے بہت سارے ایسے فیس کریمز ہیں جس میں زعفران کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کہ یہاں تک بات ختم نہیں ہوئی، اور استعمالات ہیں جیسا کہ آپ یہاں دیکھ سکتے ہو، کتابت لکھ کر ہیں، قرآن شریف کی آیت ہے، اس کا استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ تو مذہبی رسوم میں اگر تبتی بھکشو اس کا استعمال نہ کریں، آپ دیکھ سکتے ہو اگر وہ استعمال نہ کریں تو ان کی عبادت ادھوری رہ جاتی ہے۔ اور کشمیر کے لیے ایک مشہور چائے ہے وہاں کی جسے قہوہ کہتے ہیں، اس میں بھی زعفران کا استعمال ہوتا ہے۔ مہمانوں کی مہمان نوازی کے لیے، لوگوں آنے کے ساتھ اس کے استقبال کے لیے جو ہے اس قہوے کو استعمال کیا جاتا ہے۔ چلو بچوں، یہ ساری باتیں تو جو ہے سبق سے تعلق ہو گئیں، سارے امتحان کے نقطہ نظر سے بہت ساری باتیں میں درمیان میں بتائی ہوں۔ مہربانی سے آپ ساری باتوں کو اپنے اپنے کاپیوں میں درج کر لیں اور پھر سے اس کا اور ایک مرتبہ جائزہ لیں، پھر ایک مرتبہ پڑھیں۔ امتحان کے دن قریب ہیں، اب تو آپ کو سارا وقت امتحان کے لیے ہی دینا ہے انشاءاللہ۔ اب تھوڑا قواعد کی طرف بھی غور کر لیں گے۔ جو مجھے دیا گیا ہے اسباق اور نظمیں ہیں، اس کے اندر موجودہ قواعد پر میں غور کروں گی۔ مضمون کی تعریف کیجئے، یا آپ کو پچھلے پرچے میں بھی یہ سوال آیا تھا، اگر ہو سکیا آ گیا پھر اگلی مرتبہ آ گیا، یا اس کے نکات کے بارے میں ہمیں صحیح طریقے سے معلوم ہو گیا تو ہمیں مضمون لکھنے میں بھی آسانی ہوگی انشاءاللہ۔ مضمون، جیسا کہ مضمون کی تعریف ایسا سوال آ گیا تو آپ لکھیں گے مضمون کے 3 اہم جز ہوتے ہیں: تمہید، نفس مضمون اور خاتمہ۔ تمہید کیا ہے؟ تمہید جیسے انگلش میں انٹروڈکشن کہتے ہیں، اسی طرح سے ہم اردو میں اسے تمہید کہیں گے۔ یہ حصہ مضمون کا تعارف کہلاتا ہے، جسے اگر چاہے تو ہم اسے ایک اشعار کی شکل میں بھی لے سکتے ہیں، کوئی اس کے اندر کوئی مقالہ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ نہایت پراسرار اور عمدہ ہونا چاہیے۔ نفس مضمون یہ بہت اہم مانا جاتا ہے، جس میں فائدے اور نقصان دو بھی ہم یہاں پر بتائیں گے۔ کوئی بھی مضمون لکھیں گے تو اس کا فائدہ اس کا نقصان دو بھی بتائیں گے، جسے ہم ریڑھ کی ہڈی کہتے ہیں۔ نفس مضمون کو ریڑھ کی ہڈی بھی کہا جاتا ہے، جس میں سارے مضمون کی تفصیلات بیان کی جاتی ہیں۔ پھر اس کا خاتمہ ہے، یہ مضمون کا آخری حصہ ہوتا ہے۔ آخری حصہ ہوتا ہے جس میں آپ کو ضروری نہیں ہے کہ اسے مضمون کے بارے میں ہی ہو، اس کے اندر آپ کے تاثرات بھی بیان کیے جا سکتے ہیں، اپنے خیالات، اس سے تعلق اپنے خیالات بھی آپ دے سکتے ہیں۔ امتحان میں آ گیا ایسا سوال، اگر کوئی اس کے اندر معروضی سوال آ گیا، مضمون کی تعریف کیجئے کے بجائے مضمون کے 3 اہم جز میں یہ کون سا جز نہیں ہے، 3 میں سے یہ کون سا جز نہیں ہے بولے تو تمہید، نفس مضمون، خاتمہ۔ تمہید، نفس مضمون، نفس تمہید، خاتمہ آ گیا تو آپ کو نفس تمہید کو نشان کرنا ہے۔ قواعد کے اعتبار سے یا معروضی سوالات کے اعتبار سے اگر کوئی سوال آ گیا، آپ کو اس طرح سے وہاں خیال کرنا ہے۔ یہ ایک سبق اور ایک نظم یہاں پر آ کر ختم ہوا۔ آپ کو اگر کوئی بھی اس کے اندر شک و شبہ ہے اور زیادہ جانکاری کی ضرورت ہے تو پھر ایک مرتبہ مطالعہ کر سکتے ہو، یا اپنے استاد سے بھی اس کے بارے میں اور زیادہ جانکاری آپ لے سکتے ہو انشاءاللہ۔ وہ ہے مچھر کا الٹیمیٹم۔ مچھر، جیسے ہی مچھر کا نام آتا ہے تو سب سے پہلے ہم اپنے جو ہے کانوں کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ کہیں مچھر آ کر ہمارے کان کی طرف ہمیں جگا رہا ہے، ایسا لگتا ہے کہ کوئی مچھر آ کر ہمیں کاٹ کر چلا گیا۔ تو دلاور فگر، ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ مچھر کے بارے میں بھی کوئی نظم ہوگی۔ مچھر کا نام لیتے ہی ہم جو ہے پریشان ہو جاتے ہیں کہ پہلے اسے مارنا ہے۔ یہاں دیکھیں گے کہ مچھر کے اوپر ہی ایک نظم لکھ کر ہیں، دلاور فگر بہت مشہور ہستی ہیں، یہ مزاحیہ نظم کو یہاں پر پیش کیا ہے۔
آپ ان کی تصویر دیکھ سکتے ہو، دلاور فگار ہیں. آپ ان کے چہرے سے محسوس کر سکتے ہو کہ وہ کتنے خوش مزاج ہیں. خوش مزاج ہیں. وہ ہمارے سامنے ایک ایسی نظم رکھ کر ہیں جو بار بار سوچنے پر ہمیں آمادہ کرتی ہے کہ مچھر سے کیا نصیحت لینے والے ہیں، مچھر ہمیں کیا بول رہا ہے اور ہمیں مچھر سے کیا سیکھ مل رہی ہے. تو دلاور فگار جو ہے، پہلے ان کے بارے میں معلوم کر لیں گے کہ دلاور فگار کون ہیں، ان کے پیدائشی اور ان کی زندگی کے بارے میں اور تھوڑی بہت جانکاری آپ لے لیں گے بچوں. نام جو ہے ان کا دلاور حسین ہے، تاریخی نام سعید اختر. آپ کو کتابوں میں یا قلمی شکل میں آپ دلاور فگار کے نام سے مشہور ہوئے. پیدائش آپ کی 8 جولائی 1929 کو شہر بدایوں میں پیدا ہوئے. امید کرتی ہوں کہ آپ بدایوں پچھلے مرتبہ اور ایک جگہ بھی پڑھے ہوئے ہوں گے. بدایوں یاد کرو آپ کہاں پر پڑھے تھے، یہاں پر جو ہے وہیں پر بدایوں میں یہ دلاور فگار بھی پیدا ہوئے. آپ کی تعلیم جو ہے بدایوں اور علی گڑھ میں ہی ہوئی. تو اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے بعد جو ہے آپ ایم اے کے امتحانات حاصل کیے. ایم اے معاشیات میں کیا، پھر ایم اے اردو میں بھی کیا. اس کے بعد میں جو ہے انگلش میں 1 سال ایم اے کر رہے تھے کہ آپ جو ہے پڑھائی ترک کر دی. پڑھائی ترک کر جو ہے بیک وقت فارسی، اردو اور انگریزی زبان پر آپ کو بہت زیادہ عبور حاصل ہے. کہ حالات ہی کچھ ایسے تھے کہ بہت سارے لوگ جو ہے پاکستان منتقل ہو گئے تھے. اسی میں سے دلاور فگار بھی جو ہے پاکستان منتقل ہو کر صحافت سے وابستہ ہو گئے. اخبار میں ایک کالم جسے ہمیں ہے نا منظوم کالم نگاری کہتے ہیں، اس میں وہ لکھا کرتے تھے. آپ کے جو ہے کئی شعری مجموعے ہیں، شعری مجموعے کلام موجود ہیں. جیسا چند نام یہاں پر ہیں، سارے کتابیں دستیاب نہیں ہیں لیکن آپ کی لکھی ہوئی کتابوں میں سے یہ سارے نام ہیں. جیسا کہ ستم زریفاں، شامت اعمال، آداب عرض، انگلیاں فگار اپنے، اثر نو، یہ سارے آپ کی کتابیں ہیں. اور اس کے بعد میں ہے مطلع عرض ہے، سینچوری، خدا جھوٹ نہ بلوائے. یہ ساری بے حد مقبول و معروف کتابیں ہیں. آپ کو جو ہے اس کے ساتھ ساتھ ایک اور کارنامہ آپ نے کیا تھا. آپ مشہور طنزیہ و مزاحیہ کے کئی طنزیہ و مزاحیہ شعری مجموعے بھی موجود ہیں. اس کے علاوہ آپ نے ایک امریکہ کے سابق صدر جمی کارٹر کی خود نوشت کا بھی اردو میں ترجمہ کیا تھا. یہ امریکہ کے سابق صدر ہیں، جمی کارٹر ہیں. آپ ان کی تصویر یہاں دیکھ سکتے ہو بچوں. ان کے اوپر بھی لکھی ہوئی ایک خود نوشت کا آپ نے اردو میں بھی ترجمہ کیا تھا. بہت بڑا کارنامہ ہوتا ہے جو آپ نے یہاں کر دکھایا. چلیے بچوں آپ نظم کا مطالعہ کر لیتے ہیں. یہاں پر مچھر کا الٹیمیٹم بول کر ہے. الٹیمیٹم وارننگ ہے، مچھر ہمارے سے کچھ کہنا چاہتا ہے. کیا کہنا چاہتا ہے یہ دیکھیں گے. تو سب سے پہلے مچھر مارنے والوں سے سوال کرتا ہے. مچھر مارنے والے کون ہیں؟ بلدیہ والے. بلدیہ والے جہاں آپ تصویر میں دیکھ سکتے ہو، بلدیہ والے آ کر مچھر مارنے کا کام کرتے ہیں. تو انہیں کہتا ہے مچھر، بلدیہ والوں سے اب کیا بحث میں سر ماریے. بلدیہ والے یہ کہتے ہیں کہ مچھر ماریے، کیونکہ آپ کو معلوم ہے مچھر سے کئی بیماریاں آتی ہیں، کئی پریشانیاں ہوتی ہیں. تو بچوں آپ کی نصاب میں یہ نظم موجود ہے. آپ سب جو ہے اپنی امید کرتی ہوں کہ آپ اپنی کتابیں کھلی رکھی ہوں گی، کاپیاں بھی ہوں گی آپ کے پاس. اس نظم کا تھوڑا مطالعہ کر لیجئے. اس سے تعلق میں اہم نکات بولنے والی ہوں اور اس سے برعکس جو ہے آپ کو امتحان کے لیے کیا ضروری ہے وہ بولوں گی. اس نظم کا ایک مرتبہ آپ غور سے مطالعہ کر لیجئے. کیا آپ بچوں طنزیہ مزاحیہ کا مطلب جانتے ہو؟ طنزیہ مزاح کرنا کیا آپ کو معلوم ہے اس کے بارے میں؟ عموماً طنزیہ مزاح کا مقصد جو ہے اصلاح ہوتا ہے، اصلاح کرنا یا اسی چیز کو سدھارنا ہے یا اصلاح کرنا ہے. دلاور فگار دور حاضر کے مشہور و معروف ظریف شاعر ہیں. انہوں نے زندگی کے مختلف واقعات کو مزاحیہ انداز میں بیان کیا ہے. مچھر کا الٹیمیٹم یہ نظم جو ہے دلاور فگار کی کالم نگاری کا ہی ایک حصہ ہے. جیسا ہمیں پچھلی تھوڑی دیر پہلے ہم نے دیکھا تھا کالم نگاری کے بارے میں، اسی کا ایک حصہ ہے. اس طنزیہ نظم میں دلاور فگار نے سماجی برائیوں کی طرف اشارہ کیا ہے کہ سماج میں کس طرح کی برائیاں ہیں. تو ان برائیوں کو شاعر نے مچھر کی زبانی ہمارے سامنے رکھنے کی کوشش کی ہے. چلیے اس کے چند اہم نکات کی طرف دیکھ لیتے ہیں.
بلدیہ والے یہاں پر وہی مچھر مارنے والوں کی طرف مخاطب کر کر کہتے ہیں. یہ امتحان کے نقطۂ نظر سے بھی اسی کے اندر سے آپ کو چھپے ہوئے کئی سوالات ہوں گے, تو اس نکات کو بھی تھوڑا غور کر لیجئے. بلدیہ والے مچھر مارنے کا کام کرتے ہیں. کیا کام کرتے ہیں بلدیہ والے؟ مچھر مارنے کا کام کرتے ہیں. DDT چھڑکنے سے مچھر پر کوئی اثر نہیں ہوتا, کیونکہ وہ اور خوبصورت بن جاتا ہے. اگر سوال آ گیا کہ DDT چھڑکنے سے مچھر پر کیا ہوتا ہے تو اور خوبصورت بن جاتا ہے. اس سوال کو آپ دیکھ سکتے ہو. مچھر کی نسل کبھی ختم ہی نہیں ہو سکتی, کیوں مچھر اپنے آپ سے کہتا ہے کہ میری نسل کبھی ختم ہی نہیں ہو سکتی, کیونکہ وہ ایک فنکار ہے. فنکار کبھی مر نہیں سکتا. اپنے آپ کو ایک فنکار بتاتا ہے مچھر, وہ پھر کہتا ہے کہ میں کبھی مر نہیں سکتا. مچھر کی نظر میں انسان کا قاتل خود انسان ہے. بچوں, آپ کے سامنے آپ کے استاد بھی آپ کو کئی مثالیں دے چکی ہوں گی. تو یہاں بتایا گیا ہے کہ مچھر اگر کاٹ دیا, تھوڑا سا خون اس کے کاٹنے سے ہمارے جسم سے نکل گیا, تو ہم سب سے شکایت کرتے پھرتے ہیں کہ رات بھر سوئی نہیں, مچھر کاٹ رہے تھے, رات بھر سوئے نہیں, گھر کے پاس مچھر تھے. یہ ایسے جملے ہماری زبان سے نکلتے ہیں. اگر تمہارا مالک کام نکالنے کے بہانے سے محنت کراتے ہیں اور کمزور کر دیتے ہیں, تمہیں برا نہیں لگے گا. وہی میں اگر تھوڑا سا خون چکھ لوں تو تمہیں بہت برا لگ جاتا ہے. تو مچھر اس طرح سے جو ہے ہمیں باتیں سنا رہا ہے. تو مشقیہ سوالات میں سے ایک مثال کے طور پر میں یہاں پر لے کر ہوں, جس میں جو ہے سابقے اور لاحقے کے طور پر جوڑ بنانا ہے, مرکبات ہیں. اگر امتحان میں آپ کو یہ تصویر تو نہیں آئے گی, امتحان میں آپ کو سابقے اور سابقے اور لاحقے بنائیے بول کر آئے گا. وہ سوالات میں بھی ہو سکتا ہے, ایک جملے کے سوال میں بھی اسے 3 مارکس سے سوالات کے اندر بھی یہ سوال آنے کے امکانات ہیں. ایسا اگر نہ آ سکا تو معروضی سوالات یا مناسبت یا مشابہت میں بھی اس طرح کا سوال آ سکتا ہے. خاص کر مناسبت اور مشابہت میں آپ ایسے سوالات کو آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کی بھی مشق آپ کو کرنا ضروری ہے. تو چلیے بچوں, یہاں تک تو جو ہے ہمیں جو بھی جانکاری معلوم کرنی تھی, ایک سبق اور 2 نظموں کی جانکاری اتنی دیر سے ہمیں مل گئی. آگے بڑھتے ہوئے ہم اور ایک سبق جسے ہمیں پورے جوش کے ساتھ, بڑی خوشی کے ساتھ اور زیادہ معلومات حاصل کرتے ہوئے, وہ ہے طوطئ ہند امیر خسرو. آپ سب تو جو ہے امیر خسرو کہیں نہ کہیں سنے ہوں گے امیر خسرو کا نام, کیونکہ وہ ہیں ہی ویسی مشہور ہستی. ہماری نصابی کتابی کمیٹی نے اس سبق کو ہمارے لیے لیا ہے. سب سے پہلے ان کی پیدائش, ان کی زندگی کے بارے میں دیکھ لیتے ہیں, پھر آگے چل کر دیکھیں گے کہ انہوں نے کیا کیا کارنامے کیے ہیں. نام ابو الحسین امین الدین خسرو امیر خسرو کے نام سے مشہور ہوئے. پیدائش 5412 بمطابق 651 ہجری بمقام مومن پورہ ضلع ایٹا اتر پردیش. حضرت نظام الدین اولیاء کے سچے شاگرد تھے. والد کا نام امیر سیف الدین تھا. آپ ترک سے تعلق رکھتے تھے. ان کا تعلق ہزارہ قبیلے سے تھا. کئی مثنویاں بھی آپ نے لکھی ہیں, جیسا کہ یہ نام ہم سب واقف, جیسا کہ لیلا مجنو, شیریں فرحات, آئین سکندری, حشت بہشت, یہ ان کی مثنویوں میں سے شمار ہوتی ہیں جو اپنے بچوں کو نصیحت کے طور پر آپ نے لکھی تھیں. اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ کی زندگی کے حالات, آپ کے بارے میں اور زیادہ جانکاری حاصل کر لیں گے ہم. آپ نے کم عمری میں خطاطی کا فن سیکھا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں خطاطی کا فن جو ہے آج کل اس فن کو بڑا مشہور مانا جاتا ہے. کتابوں میں کتابیں لکھنے کے لیے, قرآن شریف کے لیے خطاطی کا فن جو ہے بہت اہم مانا جاتا ہے, جو امیر خسرو اس زمانے میں ہی اس فن کو ہمارے سامنے رکھ دیے تھے. تو ان کے امیر خسرو کی ابتدائی زندگی میں ان کے ساتھ کیا ہوا تھا جب وہ پیدا ہوئے, تو ان کے بارے میں. پیدائش امیر خسرو کی ابتدائی زندگی. امیر خسرو کو مرد درویش نے کہا, ایک مرد درویش کے پاس امیر خسرو لے جایا گیا تھا. جانے کے بعد انہوں نے کہا کہ ہونہار بروا کے چکنے چکنے پات, یعنی یہ بچہ جو ہے زمانے سے تھوڑا آگے ہے. یہ امیر خسرو بے حد ذہین بھی تھے. والد نے تعلیم و تربیت کا اچھا انتظام بھی کیا تھا. بڑی کم عمری میں آپ نے جو ہے خطاطی کا فن بھی سیکھ لیا تھا. شعر و شاعری کی جانب راغب ہوئے. خواجہ عزیز الدین کے اصرار پر جیسے ہی ان کی عمر آگے گئی تو آپ نے خواجہ عزیز الدین کے اصرار پر ان کی محفل میں فی البدیہ شعر کہا.
جس میں آپ نے خوش ہو کر کہا کہ اگر آپ سلطانی تخلص اختیار کر لیں تو بہتر ہوگا، ایک مشورہ دیا تھا۔ ابتدا میں امیر خسرو نے وہی سلطانی تخلص کو اختیار کیا، آگے چل کر جو ہے آپ نے سلطانی تخلص نکال کر امیر خسرو کے نام سے ہی مشہور ہوئے۔ چلیے بچوں، اس سبق کے ذریعے سے پہلا اہم سوال جو میری نظر میں ہے وہ ہے امیر خسرو کو ابتدائی زندگی میں کس طرح کی مشکلوں کا سامنا کرنا پڑا۔ تو کیسے مشکلوں کا آپ کو سامنا کرنا پڑا، اس کے بارے میں تھوڑا دیکھ لیں۔ اگر ایسا سوال آ جائے اسے ان نکات کو اہم بنا کر اس میں پیش کریں۔ والد منگولوں سے لڑتے ہوئے شہید ہو گئے، بہت افسوس ہو رہا تھا آپ کو کہ آپ کے والد جو ہے منگولوں کے ساتھ لڑتے لڑتے وہیں پر شہید ہو گئے۔ امیر خسرو کی شاعرانہ اور فنکارانہ صلاحیتوں کے بارے میں تھوڑا معلوم کر لیں گے تو زیادہ فائدہ حاصل ہوگا۔ میرے نقطہ نظر سے امتحان کے لیے بالکل اہم سوال ہے، بچوں پر غور کر لیں اور یہاں اور جانکاری یہاں سے بھی نوٹ کر لیں، اپنی کتابوں کا بھی مطالعہ کر لیں۔ علاؤالدین خلجی کے دور میں کلام کی مقبولیت ملی، بادشاہوں کی مداح میں قصیدے بھی لکھے، آپ نے کئی قصیدے بھی لکھے۔ علاؤالدین خلجی کے بیٹے مبارک شاہ خلجی نے ایک فرمائش کی تو آپ نے ایک مثنوی لکھی تھی، مثنوی نہے سپر۔ تو موسیقی کے آپ ماہر تھے، آپ جانتے ہو موسیقی کسے کہتے ہیں؟ گانا، گیت گانا، سروں کو ملانا، یہ موسیقی کہلاتا ہے۔ آپ نے نئے نئے ایجادات کیے، آج کے زمانے میں معلوم نہیں کون جانتے ہیں کون نہیں، ہمارے بچوں کی اس کی جانکاری بہت ضروری ہے۔ موسیقی جو ہے ہمارے لیے اتنا اہم موسیقی نہیں ہے، بلکہ اس کے ایجاد کس نے کیا تھا؟ امیر خسرو نے اس کیے تھے۔ ہندوستانی اور ایرانی موسیقی کے امتزاج سے نئے نئے سر آپ نے ایجاد کیے تھے، جس کی ایک مثال ہمارے سامنے ہے۔ تو اور ایک بات ہے، قوالی سب کی پسندیدہ چیز ہوتی ہے بچوں، آپ سب دیکھتے ہو اپنے اپنے محلے میں، جہاں کہیں بھی گاؤں وغیرہ میں، شہروں کے دور دور علاقوں میں جو ہے قوالی سننا بہت اچھا لگتا ہے۔ قوالی سب کو بھی کہ آپ کو معلوم ہے اس کی طرز جیسا کہ اونچ اور نیچ، جس طرح سے قوالی کا ایک ہی آواز ایک ہی ٹیون سے نہیں بلکہ اسے اونچ نیچ سے گایا جاتا ہے۔ اس کو قوالی کو گانے کا جو طریقہ ہے، اس طریقے کی ایجاد سب سے پہلے امیر خسرو نے ہی کی تھی۔ اس کی آپ ایک شکل یہاں دیکھ سکتے ہو۔ اسی کے ساتھ جو ہے ہمارے لیے تو بہت کم ہے ستار کا استعمال، لیکن اس کا استعمال دوسرے مذاہب میں زیادہ کیا جاتا ہے۔ ستار ہے یہ، اس کی ایجاد بھی امیر خسرو نے ہی کی تھی۔ اس زمانے میں جب امیر خسرو گیت لکھتی ہے، اس طرح کے سر بنایا کرتے تھے اور اسے اس طرح کے اشعار لکھا کرتے تھے تو اسے گانے موسیقی کار اسے گایا کرتے تھے اور رقاصیں اس کے اوپر ناچا کرتی تھیں۔ امیر خسرو کی نظمیں اتنی مشہور تھیں۔ مشہور موسیقی کار گوپال کو شکست دے کر نائک کا مرتبہ حاصل کیا۔ تو یہ نائک کا مرتبہ حاصل کرنا اتنی معمولی بات بھی نہیں تھی، اتنی آسان بات بھی نہیں تھی، لیکن امیر خسرو نے اس چیز کو اسی کم عمری میں ہی اس خطاب کو حاصل کر لیا تھا۔ امیر خسرو کے خیالات کیسے تھے دیکھیں گے کہ امیر خسرو کے خیالات کیا تھے۔ وہ ایک قومی یکجہتی کے پیمبر تھے۔ کیا ہے اس کا معنی؟ قومی یکجہتی، وطن سے محبت ہے، پیمبر تھے، سارے لوگ ان کو پسند کرتے تھے۔ کیوں پسند کرتے تھے؟ امیر خسرو کو پسند کرنے کی وجہ کیا تھی؟ کیا وہ ہندوؤں کی طرفداری کرتے تھے؟ کیا وہ صرف مسلمانوں کی طرفداری کرتے تھے؟ ایسا کوئی نہیں تھا، بلکہ وہ سب کی طرفداری کرتے تھے۔ ہندوؤں اور مسلمانوں میں کوئی فرق نہیں مانتے تھے اور ویدوں اور حقائق کی باتوں کا احترام بھی کرتے تھے۔ بتایا جاتا ہے کہ وہ ایک سچے وطن پرست تھے، انہیں کسی سے کوئی فرق نہیں تھا، چاہے وہ ہندو ہو، مسلمان ہو اور کوئی اور مذہب سے تعلق رکھتا ہو، وہ ہر ایک کا احترام کرتے تھے۔ بچوں، اس چیز کو آپ کو غور کرنا ہے۔ خود اپنے ہی الفاظ میں امیر خسرو نے ایک نہیں بارے میں جو انہوں نے اعتراف بھی کیا ہے، سچ پوچھو تو میں ہندوستان کا طوطی ہوں، اگر تم مجھ سے شیرینی گفتار چاہتے ہو تو ہندوی میں بات کرو۔ یہ آپ کی ہی کہی ہوئی بات ہے کہ اگر کوئی میرے سے بات کرنا چاہتے ہیں تو ہندوی میں بات کرو، مجھے اپنی زبانوں میں نہیں بلکہ مجھے ہندوستان والی زبان سے بات کرو، اسی میں مجھے یہاں پر حب الوطنی کی خوشبو آتی ہے۔ اور یہ تو ہماری جانکاری ہو گئی کہ امیر خسرو کو ان کے حالات، ان کے خیالات کس طرح کے تھے، ان کی زندگی کے بارے میں معلوم ہو گیا، ان کے والدین کے بارے میں معلوم ہوا۔ تو امیر خسرو اور زیادہ ان کی خواہشات کے بارے میں، ان کا رہن سہن کیسا تھا، کیا پسند تھا امیر خسرو کو۔
खुशबू ज़्यादा पसंद थी आपको? पसंदीदा आपके फूल और फल कौन से हैं? अमीर खुसरो के पसंदीदा फूल और फल कौन से हैं? तो अमीर खुसरो के पसंदीदा फूल देख लेंगे हम। यहाँ पर चंद फूल यहाँ हैं। दौना है जिसे हम लिली रोज़ खुशबूदार लिली कहते हैं, और एक चंपा के फूल हैं जिसकी खुशबू हमें बहुत दूर दूर तक यहाँ भी हमें महसूस होती है। इसी के साथ साथ और थोड़े फूल हैं जो हमें यहाँ हमारे इलाके में नज़र आते हैं, वो है मोगरा है, मोगरा है, जूही के फूल हैं। दूसरे फूलों का इस्तेमाल थोड़ा कम करते हैं, लेकिन अमीर खुसरो के पसंदीदा फूलों में से है। ये जो लास्ट में है ये केवड़ा है, केवड़ा है, उसके ऊपर जो सफ़ेद है वो जूही का फूल है, जूही का फूल है। बेला है, सोसन है। तो ये सारे फूल जो है अमीर खुसरो के पसंदीदा फूलों में शुमार किए जाते हैं। सिर्फ फूल ही नहीं बल्कि आपको फलों से भी लगाव था। सारे फल आप उतना पसंद नहीं करते थे जितना कि ये 2 फल ज़्यादा पसंद करते थे, जैसा कि आम है और खरबूजा है। ये दोनों फलों को आप ज़्यादा पसंद करते थे, शौक़ से खाया भी करते थे। सिर्फ ये फलों का ही नहीं बल्कि आप पान के भी शैदाई थे, तो आप भी जो है पान के शैदाई थे। उसके साथ आपको परिंदों में से ज़्यादा पसंदीदा परिंदे जो है रंग बिरंगे परों वाले मोर पसंद थे, और उसके साथ तोते भी पसंद थे। ये आपके पसंदीदा परिंदे हैं। इसके साथ साथ जो है आपके लिखने का अंदाज़ इतना निराला था, इतना अलाहिदा था कि सुनने वालों को इसमें ज़्यादा खुशी महसूस होती थी। कि आपको मालूम है बच्चों, ये आपके दौर में कम आप इस बात को अपने वालिदैन से बात कर सकते हो या आपकी दादी नानी से भी इसके बारे में पूछ सकते हो कि पहले क्या था, पहेलियाँ बुझाया करती थी। मैं यहाँ पर किताब में देकर है, इसकी एक मिसाल मैं यहाँ रख कर हूँ। मैं मेरे तरफ से एक पहेली आपके सामने रखूँगी, मुझे मालूम नहीं कि आप इसे बुझा सकेंगे या नहीं। एक पहेली है, इतनी सी मुन्नी माँ चुमटी होता पेट, उसके मुँह में मट्ठी पड़ो खाली सारा खेत। दक्कनी अल्फाज में है, लेकिन इसका माना इस जहन को चालाक करने के लिए इस तरह के पहेलियाँ कही जाती थी। ये पहेली जिसका जवाब है, क्या आपको मालूम है इसका जवाब? दीमक। दीमक इसका जवाब है जो मैंने आपको बताया था। किताब में यहाँ इस तरह से एक मिसालें दी गई हैं जो अमीर खुसरो की भी पसंदीदा बात थी, पहेलियाँ बुझाना, जिससे जहनी वर्जिश होती थी। जहन को चालाक करने के लिए उस ज़माने में पहेलियाँ कहा करते थे, पीठ सख्त और पेट नरम, मुंह मीठा तासीर गरम, यानी कि उसका जवाब है खरबूजा। किताब में और इसकी मिसालें आप देख सकते हैं। इम्तिहान के नुक्ते नज़र से अगर ये सवाल नहीं भी आया फिर भी आप इसे घर में ही एक दूसरे से बातचीत के ज़रिए कहें ताकि आपकी जहनी वर्जिश और ज़्यादा हो सके। इसी के साथ साथ जो है अल्लामा इकबाल अमीर खुसरो के बारे में उनकी अज़मत और एतराफ़ की बड़ाई करते हुए कहते हैं, अमीर खुसरो जैसा शख्स, इनके सिफत वाला अमीर खुसरो जैसे हम्मा सिफत इंसान सदियों में पैदा होते हैं। रहे ना ऐब को गौरी के मौरी के बाकी, हमेशा ताज़ा व शीरी हैं नग़्मे खुसरो। तो इस तरह से जो है अमीर खुसरो की तारीफ़ बयान के लिए अल्लामा इकबाल की ज़बान भी ख़ास, और जो है अल्लामा इकबाल ने अमीर खुसरो की तारीफ़ बयान की है। इसके तमाम अहम नुकात और अहम सवालात पर तवज्जो करें ताकि आपके इम्तिहान में आसानी हो और आला दर्जे में आपको कामयाबी हासिल हो इंशाअल्लाह ताला। ये चंद अहम सवालात इम्तिहान के नुक्ते नज़र से 2 नज़मों और 2 असबाक़ से यूँ हैं। मैं यहाँ पर चंद सवालात निकाल कर हूँ, आप इन सवालात को नोट कर लें। इन सवालात के ऊपर हो सकता है इंशाअल्लाह इस साल रवां के हो सकता है आपको इससे फ़ायदा हासिल हो। उम्मीद करती हूँ, अल्लाह से दुआ गो हूँ कि तमाम बच्चों को अल्लाह ताला जो है आला से आला कामयाबी अता फ़रमाए। एक शर्त यह है कि अपना वक्त ज़ाया ना करें, अपना वक्त कीमती वक्त समझें और इसकी कदर करते हुए तमाम असबाक़ पर गौर करें। इसके साथ साथ जो है 2 नज़मों और 2 असबाक़ के अंदर से ली गई हुई चंद सवालात हैं। पहला सवाल, आज़ाद नज़म और पाबंद नज़म में क्या फ़र्क है, जिसे हमने इससे पहले बहस कर चुके हैं कि आज़ाद नज़म और पाबंद नज़म में क्या फ़र्क है, थोड़ा गौर कर लें। शायर सुलेमान खुमार सरहदों के जाल में आलमी मसाइल को लेकर क्या पैगाम देना चाहते हैं? इसका जवाब भी पिछले हमारे जो असबाक़ गए इसके अंदर है, उसके अंदर मौजूद है, थोड़ा गौर कर लें। ये सवाल भी अहम है। कश्मीर की माशियत का इन्हिसार काश्तकारी पर है,
तफसील से लिखिए। कश्मीर की माशियत का इन्हिसार क्या है, वहाँ की माशियत, काश्तकारी चलती है, रोज़ी का ज़रिया क्या है, उसके ऊपर है, थोड़ा गौर कर लें। ज़ाफ़रान के इस्तेमालात लिखिए। ये तो बड़ा मज़ेदार सवाल है, यहाँ पर थोड़ी बातें मौजूद हैं, आप और ज़्यादा इजाफा करके उसके अंदर लिख सकते हैं। इस्तेमालात, सारे इस्तेमालात तो देकर हैं, इसके बरक्स और कुछ मालूम रहा तो भी आप लिख सकते हैं। ज़ाफ़रान के इस्तेमालात लिखिए। शायर ने इंसान को इंसान का क़ातिल क्यों कहा है, ये सवाल भी बहुत अहम है। इंसान को इंसान का क़ातिल क्यों कहा है, इसका जवाब भी थोड़ा गौर कर लें। ज़ाफ़रान के पौधे के बारे में आप क्या जानते हैं, ये खुला सवाल है। ज़ाफ़रान के बारे में अगर 2 नंबर निशानात के लिए आ गया तो आप तफसील से थोड़ा 4-5 नुकात डालकर लिखिए। अगर वही सवाल आपको 3 निशानात के लिए आ गया तो थोड़ा जवाब बढ़ाकर लिख सकते हैं। और इसके साथ साथ मच्छर का अल्टीमेटम नज़म का खुलासा पढ़ लें। तो मच्छर का अल्टीमेटम नज़म, इसके खुलासे की तरफ भी तवज्जो कर लें कि इंशाअल्लाह अगर आ गया सवाल तो आपको लिखने में आसानी होगी। अमीर खुसरो, ये बड़ा अहम सवाल है। अमीर खुसरो की शायराना और फ़नकाराना सलाहियतों के बारे में आप क्या जानते हैं, उनकी शायराना और फ़नकाराना सलाहियतें कौन कौन सी हैं, इसके बारे में आप जान लें। ये सारी बातें जो है इम्तिहान की नुक्ते नज़र से थी, इसके तरफ गौर करें, ज़्यादा तवज्जो दें। प्यारे बच्चों, इम्तिहान के दिन जैसे जैसे क़रीब आ रहे हैं, आपको ज़्यादा वक्त लगाना है, तैयारी करनी है, मश्क करना है, लिखना ज़्यादा से ज़्यादा लिखने की कोशिश करना है। सिर्फ़ इन असबाक़ को, मशक़ों को पढ़ने से हट कर जो है किताब को भी पढ़ना है। पूरी किताब को जुमला ब जुमला आपको पढ़ना है। इसी के अंदर से आपको मतन के हवाले से होंगे सवालात, या कोई और सवाल भी होगा, चाहे कैसा भी सवाल क्यों ना हो, आप उसको लिखने के काबिल बन सकें। क्योंकि हमारा पर्चा जो है 100 निशानात का है। सबसे ज़रूरी है ज़्यादा से ज़्यादा आप निशानात हासिल करेंगे इंशाअल्लाह, ताकि जो है आपको इम्तिहान में ज़्यादा निशानात मिलेंगे तो परसेंटेज भी बढ़ जाएगा, आपको कई इनामात भी मिलेंगे, आगे की ज़िंदगी के लिए भी फ़ायदेमंद साबित होगा। तो मैं उम्मीद करती हूँ तमाम बच्चे जो है इससे ज़्यादा फ़ायदा हासिल किए होंगे। और ज़्यादा मालूमात के लिए आपके उस्ताद रहबरी करते रहेंगे आपकी। इससे हटकर इम्तिहान के नुक्ते नज़र से इंशाअल्लाह अगली मरतबा फिर मिलेंगे। आप किस तरह के और सवालात आने वाले हैं, बाकी तमाम मशक़ों से लेकर यहाँ आकर मेरे ख़यालात, मेरे तासुरात को बच्चों के सामने पेश करने का मौका दिया गया। मैं इसके लिए आप सबकी मशकूर व ममनून हूँ। जज़ाकल्लाह। ಭೀತಿ ತೊರೆಯುವ ನಾವು ಪರೀಕ್ಷೆ ಬರೆಯುವ ಪರೀಕ್ಷಾವಾಣಿಯ ನಾವು ನೋಡಿ ಕಲಿಯುವ ಖಾಲಿ ಜಾಗ ಭರ್ತಿ ಮಾಡಿ ಹೊಂದಿಸಿ ಬರೆದು ಲೆಕ್ಕ ಮಾಡಿ ಚಿತ್ರ ಬರೆದು ಭಾಗವ ಹೆಸರಿಸಿ ಎಲ್ಲ ಪ್ರಶ್ನೆಗೂ ಉತ್ತರಿಸಿ ಪಾಸು ಫೇಲು ಗೆಲುವು ಸೋಲು ಜೀವನ ಎಲ್ಲಕ್ಕಿಂತ ಮಿಗಿಲು ಅಂಕಗಳೆಂದರೆ ಮೇಲಿನ ತೊಗಟೆ, ವಿದ್ಯೆ ಅದರ ಒಳಗಿನ ತಿರುಳು. ಭೀತಿ ತೊರೆಯುವ ನಾವು ಪರೀಕ್ಷೆ ಬರೆಯುವ ಪರೀಕ್ಷಾವಾಣಿಯ ನಾವು ನೋಡಿ ಕಲಿಯುವ ಪರೀಕ್ಷಾವಾಣಿಯ ನಾವು ನೋಡಿ ಕಲಿಯುವ ಪರೀಕ್ಷಾವಾಣಿಯ ನಾವು ನೋಡಿ ಕಲಿಯುವ